अस्सलाम वालेकुम। आप सबको खुश आमदीद। आज मैं बहुत ही प्यारा सा नावल आपके लिए लेकर आई हूँ जिसका नाम है शिकस्त शब। अगर आप पहली बार मेरे चैनल पर तशरीफ़ लाए हैं तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। तो चलिए फिर चलते हैं इस खूबसूरत से नावल की तरफ। वो बहुत तेज़ी से गेट में दाखिल हुई थी। इधर उधर देखे बिना वो तेज़ी से बढ़ी थी। ताबिंदा, बाएं पहलू से आवाज़ उभरी। इसका दम सूख गया। इसने डलते डलते गर्दन मोड़ी। जी, इधर आओ भाई, आज तस्वीर बनाने का सख्त मूड है। कोई तस्वीर मुनज़्ज़म ही नहीं रहा। सुनो, एक देहाती लड़की की तस्वीर बनानी है जिसके सर पे घड़ा रखा है। किसी ख़ास तसव्वुर के तहत मुस्कुरा भी रही है। मगर मैं, वो घड़ा, तुम भी दूसरों की तरह बहाने बना रही हो। घड़ा भी आ जाएगा। खुदा मालूम मेरे वजूद से कौन सी एटमी शुआएं निकलती हैं जो तुम लोग इस कदर हिचकिचाते हो। इसके माथे पर सैकड़ों बल पड़ गए। वो मैं तो शाली के पास काम से, तो मैं कौन सा तुम्हें उम्र भर को बिठा रहा हूँ। डर क्यों रही हो इस कदर? कुत्ते ने काटा था ना मुझे, 14 इंजेक्शन लगवाना भूल गया था। काट खाऊंगा तुम्हें। हमेशा की तरह जनूनी होकर इस पे उलट पड़ा, पर वो इसके बेदाम ना होते हुए भी सहम कर नज़दीक ही बैठ गई। मैं मना तो नहीं कर रही हूँ, लीजिए, बना लीजिए। गफूर, अंदर से घड़ा लेकर आओ, कैसा ही क्यों ना हो, जल्दी। शाबाश। इसने नौकर को हुक्म दिया। बुरी तरह डर गई। खुदा मालूम कब तक घड़ा उठाना पड़ेगा। गफूर हाँपता काँपता आन वाहिद में खुदा मालूम किस कोने खुदरे से घड़ा उठा लाया। लो, इसे सर पे रखो। नज़दीक आकर इसके सर पे रखता हुआ गोया हुआ। बेबसी के आलम में घड़ा सर पे सेट करने लगी। ठीक है, शाबाश, मुस्कुराओ। वो मुस्कुराती, बड़ी बेनियाज सी मुस्कुराहट। अरे भाई, ठीक से मुस्कुराओ, कुदरती मुस्कुराहट। थूक निकलते हुए बड़ी बेबसी से मुस्कुराई। इसने बड़े गौर से इसे देखा। कैनवे पर स्केचिंग करने लगा। घड़ा पकड़े पकड़े इसके बाजू शल हो गए। हिलो नहीं। वो झल्लाया। इसका दिल खून के आंसू रोने लगा। भला इसके अपने तो अपने, मैं क्यों इस कदर इसके रोब में आ जाती हूँ। मैं नहीं पकड़ती अब घड़ा वड़ा। वो बागी होने लगी। क्या हो रहा है तुम्हें? सुनती नहीं हो? एक मर्तबा की बात, वो इसकी सूरत का खाका बना चुका था। गरज के बोला तो बुरी तरह से हम गई। नहीं तो वो मेरे बाजू शल हो रहे हैं, इसने बिलाखिर कह दिया। क्यों, खाना नहीं खाती? ठीक से बैठी रहो। अरे भाई, बाजू इस तरह रखो। इसके नज़दीक चलाया। इस तरह से। इसने इसके बाजुओं का जाविया दुरुस्त किया। आंखें ठीक करो, ऊपर देखो। इसने पलकें उठा दी। साथ ही टिप टिप 2 आंसू इसके रुखसारों पर लुढ़क आए। हाय, तुम रो रही हो? क्या तुम्हें ज़ोदोकोप किया मैंने? मारे कोफ्त के इसका भेजा ही उलट गया। इसका कहना था कि आंसू सिलसिलेवार बहने लगे। इसने घड़ा झपट कर घास पर दे मारा। सहम कर पीछे हट गई। घड़े ठीकरों पर ठोकर मारता कैनविस की सिमत बढ़ा। शीट उखाड़ कर पुर्जे पुर्जे करती। लरस कर अंदर जाने के बजाय बाहर की सिमत भागी। टांगें बुरी तरह लरस रही थी। इस दिन के बाद इसने फिर उधर का रुख नहीं किया। शाली कई मरतबा आई, पूछा भी वो क्यों नहीं आ रही। इसने गोल मौत सा जवाब दे दिया। मगर शाली से छोटे सनी की सालगिरह में इसको जाना ही पड़ा। अम्मी ने जाने से इनकार कर दिया कि बच्चों की महफिल में मेरा क्या काम। वो नीले रंग के प्लेन सूट में बड़ी सादगी से आई थी। शाली और इसकी अम्मी इंतज़ामात में लगी हुई थी। इसने शाली का हाथ बटाने का इरादा किया और किचन में आकर चाट बनाने लगी। चाह वाह भी मिलेगी या रोज़ा रखवाया है ज़बरदस्ती? ये वक्त हो गया है, खुद से फुर्सत मिले तो किसी और का ध्यान भी रखा जाए। हमेशा की तरह बकता झकता किचन में आया था। मारे घबराहट के छुरी इसके हाथ से गिर गई। ओह, तुम हो? शाली कहाँ गई? 1 घंटे से चाय के लिए कह रहा हूँ। लगता है सबके कान चौपट हो चुके हैं। ताबिंदा ने छुरी उठाई। इसकी सिम देखे बिना बोली, मैं बना देती हूँ चाय। हाँ, ज़रा जल्दी बना दो। अभी तो सालगिरह में ये हाल है। अगले माह वो शाली से बड़ी की शादी है जो लाहौर सैर सपाटे करने गई हैं। उस दौरान तो शायद खाना भी होटल जाकर खाना पड़ेगा। हस्बे साबिक इसकी ज़ुबान की तलवार तेज़ चल रही थी। चाय बनाने लगी, फ़ौरन गोया हुआ। अरे बस, बहुत बहुत शुक्रिया, मैं ख़ुद बना लूँगा। जो हाथ दुख गए तो टसवे बहाने बैठ जाओगी। बेजारी से कहकर इलेक्ट्रिक केटल उठाने लगा। इसके बदलते अंदाज पर हैरान रह गई। एक तरफ होकर उबले हुए आलू काटने लगी। खुदा मालूम ये चाय की पत्ती कहाँ रखी है। सलीका नाम की तो कोई चीज़ ही नहीं इस घर में। औरतों के अंदाज में सलावातें सुनाने लगा। वो खामोश खड़ी थी। खुदा खुदा करके चाय बनी। वहीं खड़ा होकर पीने लगा। इसकी जान पर बनी हुई थी। खुदाया, यहाँ से जाता क्यों नहीं?
ان لوگوں کے ہاتھ کوئی ادھار لے کر گیا ہے جو خاص طور پر تمہیں امپورٹ کیا ہے؟ اس کا انداز مزاح کا خیز تھا۔ نہیں خیر، ایسی تو کوئی بات نہیں، یہ گھر بھی تو میرا ہے، نزدیکی پڑوسی ہیں، رشتہ داروں سے بڑھ کر کوئی غیریت نہیں ہے ہم میں۔ خود پر قابو پا کر آہستگی سے بولی۔ خوب، وہ مسکرایا، انداز وہی کاٹ ڈال تھا۔ تھوڑی دیر بعد باہر نکل گیا۔ تھوڑی دیر بعد سنی کیک کاٹنے لگا تو شالی نے ماں سے کہا، امی احسن بھائی کو بلا لاؤں؟ ارے چھوڑو، وہ یہاں بچوں میں آ کر کیا کرے گا، بیزاری سے بولی۔ ماں کے کہنے پر وہ چپ رہی۔ کیک کٹنے کے بعد ایک پلیٹ سجا کر اوپر چلی گئی۔ ایک دم اوپر شور سا ہوا۔ شالی کی امی سعدیہ بیگم بدحواس ہو کر زینے کی طرف لپکیں، وہ بھی پیچھے ہو لی۔ پہنچ کر خوب نظارہ دیکھا۔ پلیٹ کرچی کرچی تھی، سارے لوازمات قالین پر بکھرے پڑے تھے۔ شالی دروازے پر کھڑی لرز رہی تھی۔ ارے تم ہوش میں تو ہو؟ کیا کیا ہے تم نے میری بچی کو؟ میں نے اسے کچھ نہیں کہا، برائے مہربانی آپ لوگ یہاں سے تشریف لے جائیے۔ کیوں؟ تمہارے باوا کا آستھان ہے؟ ارے ہر وقت میرے صبر کو آزماتا رہتا ہے یہ لڑکا۔ جی باوا ہی کا آستھان ہے، بڑے جذب سے پیٹ موڑ کر بولا۔ ارے خدایا کیا قیامت ہے، نامراد گھر میں ذرا سی خوشی نہیں دیکھ سکتا۔ بغضی، حاسد، ایک اس نامراد کو ہر وقت پڑی رہتی ہے، احسن بھائی احسن بھائی۔ ارے یہ بھائی نہیں ہے، خون آشام بلا ہے، دانت گاڑ دے گا کسی دن حلق میں۔ سعدیہ بیگم نے 2 دھپ شالی کے رسید کیے اور روتی ہوئی زینہ اترنے لگی۔ شالی کو بھی ساتھ گھسیٹ کر لے گئی۔ وہ باہر ہی کھڑی تھی، وہیں کھڑے کھڑے سب کچھ سنا تھا۔ اس نے اس قسم کے مظاہرے متعدد بار اس گھر میں دیکھے تھے، بچپن سے لے کر اب تک۔ یہ راز اس پر ابھی منکشف نہیں ہے کہ وہ میرے بدن کی نہیں، روح کی ضرورت ہے۔ اس دن شالی سے اسے ضروری نوٹس لینے تھے، بڑی عجلت میں آئی تھی۔ سارا گھر سنسان پڑا تھا۔ سیدھی شالی کے کمرے کی طرف آئی تھی، وہاں کسی کو نہ پا کر پلٹی ہی تھی کہ ڈرائنگ روم سے احسن نکلتا دکھائی دیا۔ یہ شالی وغیرہ کدھر ہیں؟ اس نے ڈرتے ڈرتے پوچھا۔ وہ میرے نمک خوار نہیں ہیں جو مجھے بتا کر اجازت لے کر جائیں۔ حسب عادت تلخ جواب ملا۔ آتی ہوں گی، بیٹھ جاؤ۔ اوہ اچھا آؤ، تمہیں کچھ نئی تصویریں دکھاؤں۔ اس کا موڈ پل میں بدل گیا۔ وہ اسی میں اپنی عافیت سمجھتے ہوئے اس کے پیچھے چلی آئی۔ دیکھو زیادہ تر خواتین ہی کی تصاویر ہیں، اس لیے تمہیں پسند آئیں گی۔ یہ دیکھو، یہ انتظار کی کیفیت ہے، اور اس میں دیکھو نا امیدی کا اثر۔ یہ دیکھو ایفہ عہد کا منظر۔ بس اس نوجوان کی ذرا مونچھیں ٹھیک کرنا ہے، اور یہ دلہن ہے، اس کے سر سے دوپٹہ ڈھلکا ہوا ہے، مگر یہ دلہن ہے۔ اس کے رخسار پر یہ داغ دیکھ رہی ہو؟ یہ تل ول نہیں ہے، سگریٹ سے جھلسا ہوا رخسار ہے یہ۔ تم کہو گی سگریٹ سے کیوں جھلسایا گیا ہے؟ تو عرض ہے، عین وقت پر آگ نزدیک ہوتی نہیں، مگر سلگی سگریٹ تو ہر جگہ میسر ہو سکتی ہے۔ تابندہ کی کھوپڑی بھگ سے اڑ گئی۔ اس نے بے طرح خوف زدہ ہو کر احسن کی سم دیکھا۔ گرے شلوار سوٹ میں بظاہر باوقار نظر آنے والا وحشی۔ آپ وہ ہکلانے لگی۔ ارے بھائی ڈرو نہیں، یہ تو تصویر ہے، مصور کا خیال ہے محض۔ احسن بھائی فرمائیے۔ مجھے جانے دیجیے، آپ کی بڑی مہربانی ہوگی، وہ مرنے کو ہو گئی تھی۔ ارے بھائی میں نے کب تمہیں روکا ہے، تصویروں پر کچھ کمنٹس تو دیتی جاؤ، بہت اچھی ہیں۔ بمشکل بولی۔ یہ جلے ہوئے رخسار والی؟ کہو ہے نا منفرد خیال؟ جی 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 ہاں۔ اس کا جی تو بہت چاہا اس انفرادیت کی وضاحت مانگے، اس وقت جان پر بنی تھی، بری طرح ہکلا کے رہ گئی۔ تابندہ جی؟ اس نے نظریں اٹھائیں۔ ہاتھ کی اوک میں سگریٹ سلگانے لگا تھا۔ اس نے خوف زدہ انداز میں اسے دیکھا۔ اس نے بھی نظریں اٹھا دی تھی۔ گھبرایا ہوئے سراپے پر چول نظر ڈال کر بے ساختہ مسکرایا۔ ڈرو مت، کیوں ڈرتی ہو اس قدر؟ وہ آگے بڑھا، وہ 2 قدم پیچھے ہٹ گئی۔ کمال ہے یار، وہ کمال پر زور دے کر بولا۔ تم تو اس طرح ڈرتی ہو، میں تمہیں سالم نکل جاؤں گا۔ اس نے تصویر پر پردہ گراتے ہوئے بڑی انسانیت سے کہا۔ تابندہ لڑکیاں گرچہ شیشہ ہوتی ہیں، انہیں جلایا جا سکتا ہے، توڑا نہیں جا سکتا۔ میں حیوان نہیں ہوں تابندہ، اور تم تو شیشے کا حسین بت ہو۔ بہت خوبصورت محبت بنواؤں گا تمہارے لیے، مجھ سے کبھی نہ ڈرنا۔ احسن بھائی، وہ سارا ڈر بھول کر بگڑ اٹھی۔ ہوش میں تو ہیں آپ؟ اگر تم سب اسی طرح شک و شبے میں مبتلا رہے میرے متعلق، تو ایک دن واقعی ہوش کھو بیٹھوں گا۔ اگر میں پاگل ہوں، دیوانہ ہوں، تو زنجیروں سے باندھ کر مجھے گرد و بندر کیوں نہیں چھوڑاتے؟ حیدرآباد دور ہے۔ وہ دوبارہ اپنے مخصوص رنگ پہ آ گیا۔ وہ ایک دم باہر بھاگ لی۔ قدم رکھتی کہیں تھی، پڑتے کہیں تھے۔ یوں گمان ہوتا تھا گویا پیچھے سے وہ ایک دم گردن دبوچ لے گا۔ شالی سے بڑی منزہ اور بلو
लाहौर से आ चुकी थी। घर में शादी की ज़बरदस्त तैयारियां थीं। बिल्लो का काला दहल जाने का प्रोग्राम था। ना इरादा था, वो तो नानी ज़बरदस्ती ले गई थी। ताबिंदा तो इसी दिन के बाद वहाँ जाकर ना फटकी थी। ये बात नहीं थी कि एहसन का इसने ये रंग पहली मरतबा देखा था, क्योंकि वो ज़री यूनिवर्सिटी हैदराबाद में तालीम पाने की वजह से वहीं हॉस्टल में था, इसलिए कुछ फरामोश सा कर दिया था इसे। लेकिन इस बार तो इसकी एक एक आदत जला पाकर निखरी हुई थी। बचपन इसके साथ गुजरा था, लड़कपन में इससे बढ़ता था। जाने क्यों वो इससे खौफज़दा रहने लगी थी। बचपन में ये बात भी थी कि चचा चची का इस पर सख्त कंट्रोल था, मगर अब तो वो किसी को गर्दानता ही ना था। इसके यही ढंग देखकर ताबिंदा बेहद मोहतात हो गई थी। कई दिनों से इसके बुलावे आ रहे थे, मगर वो नहीं गई कि बस बारात वाले रोज़ चली जाऊंगी। कहाँ तो ये शाली के बगैर निवाला हलक से नीचे ना उतरता था, कहाँ इतने अहम मौका पर मंजर से गायब थी। 2 दिन तो बीमारी का बहाना चल गया। मेहंदी के रस्म के रोज़ तो अम्मी भी बिगड़ गई। लड़कियां आकर रोज़ पाँव छू रही हैं, तुम नखरों पे तुल रही हो। नाचार तैयार हो रही थी कि सनी से मालूम हुआ एहसन भाई तो परसों फैसलाबाद किसी काम से जा चुके हैं। फिर तो गोया इसमें चाप भर गई। नहायत एहतमाम से तैयार होती गई। खुद पर लानत भेजती गई कि इतनी खूबसूरत गैदरिंग में इसकी क्या ज़रूरत थी इस कदर खौफज़दा होने की। कौन सा अकेला घर था, ज़माने भर के तो मेहमान भरे हैं। इसने खुद को नहायत एहतमाम से संवारा। शाली से कह दिया था कि वो 2 दिन उनके यहाँ ही होगी। आज तो दूल्हा वाले मेहंदी लेकर आ रहे हैं, कल हम लोग जाएंगे। अम्मी को क्या इतराज़ था, बखुशी इजाज़त देती। वो एकदम हल्की फुल्की हो गई थी और शुक्र कर रही थी कि वो यहाँ नहीं है। इस दिन के बाद वो वाकई से बहुत डर लगने लगा था। अब वो बहुत मसरूर थी। लुड्डी में हिस्सा लिया था, सुहाग के गीत गाए थे। अगले रोज़ दूल्हा के यहाँ जाने की तैयारी में सारा दिन भगदड़ मची। मेहंदी के थाल सजाए गए, डोरियां बनाई गईं, जिन्हें लड़कियों ने थाल उठाते वक्त उंगलियों में लपेटकर जंजीर का सिलसिला बनाना था। वो लोग रात 2 बजे वापस हुई थी और वहाँ से आकर कुछ आराम करती कि ढोलक लेकर बैठ गईं। एहसन की गैर मौजूदगी में इसके कमरे में भी मेहमानों का तसर्रुफ था। सारा दिन मसरूफ़ रही थी, इसलिए नींद लेने के लिए कमरे में चली आई। नींद से बुरा हाल था। बेड पर 1-2 ख़वातीन दराज थीं। कमरे में मुकम्मल अंधेरा था। लॉन से कुमकुमों की रोशनी बरास्ता दरीचे अंदर छन छन कर आ रही थी। वो बेड घिरा देखकर सोफे पर लेट गई। आंखें मूंदते ही गाफिल हो गई, मगर इसे उठ जाना पड़ा क्योंकि कोई इसे जगा रहा था। वो एकदम बदहवास हो गई क्योंकि नीले बल्ब की मध्यम रोशनी में इसके सामने एहसन खड़ा था। इसने बेड की सिम देखा। कंबल सिमटा हुआ पाइंती पर पड़ा था। चादर पुरशिकन थी, तकिए बेतरतीब थे। एहसन अलग नींद का मारा लग रहा था। शब ख्वाबी के आसमानी ड्रेस में वो खुद भी बेतरतीब लग सा रहा था। यकीनन किसी गलतफहमी की बिना पर सो रही है। ताबिंदा प्लीज़ वहाँ जाकर सो जाओ जहाँ दूसरी लड़कियाँ हैं। मैं खुद कहीं और सो जाता, मगर ड्राइंग रूम तक ख़वातीन से फुल है। मजबूरन तुम्हें उठाना पड़ा। मैं तो बेहद आराम से सो रहा था। यूं ही आँख खुली तो देखा सोफे पर कोई सो रहा है। देखा तो तुम थी। ये तुम्हारे लिए बेहतर नहीं है ताबिंदा? प्लीज़ किसी और कमरे में। खामखा अफसाने बन जाते हैं। भारी आवाज़ में बोलता अपने माजी से बिल्कुल मुख्तलिफ नज़र आ रहा था। वो तो बहुत कुछ सोचकर हरासा हो गई। शर्मिंदा सी उठकर बाहर आ गई। खुदाया, ये कहाँ से हो गए रातों रात? इसकी तो नींद ही उड़ गई थी। ये वैशी इतनी बारीकी से भी सोच सकता है। वो हैरान थी, मगर बहुत शर्मिंदा भी थी। रात तो वो होश में नहीं थी। नींद थकन का गलबा था, मगर सुबह उठने के बाद जब रात का मंजर इसके जहन ने दोहराया तो इसे अजीब तरह की खजालत का एहसास हुआ। ये भी हुआ कि सारी ज़िंदगी में पहली मर्तबा इसके लिए ताबिंदा के दिल में अच्छा सा तासुर पैदा हुआ। सारी ज़िंदगी से डरती रही थी। सिर्फ वही नहीं, बिल्लो, शाली, सादिया बेगम, इर्द गिर्द के दूसरे पड़ोसी बच्चे, साबका कि अब तो वो सब इन्हीं के हम उम्र थे। पहले से ज़्यादा गहरी दोस्तियाँ हो चुकी थीं, मगर वक्त गुजरने के साथ साथ एहसन के करीब आने के बजाय लोग इससे दूर भी रहे थे। बहरहाल रात इसने बड़ा गहरा तासुर ताबिंदा पे छोड़ा था। वो शाली, सादिया बेगम के साथ इंतज़ामात में मसरूफ़ थी। ड्राइंग रूम में नाश्ते के बाद फिर ढोलक पर थाप पड़ना शुरू हो चुकी थी। ताबिंदा ऐसा करो, इतना उपटन पड़ा हुआ है, नहाने से पहले बिल्लो को एक मरतबा और लगवा दो। उपटन बहुत अच्छा है, मुरादाबादी है। पिछली मरतबा रशीद, शाली के वालिद की चच्ची हिंदुस्तान से लाई थी। मैंने बहुत संभाल कर रखा हुआ था। शायद बिल्लो अब रजामंद हो, तुम इसे ज़रा बहला कर ही लगा दो, खामखा फेंक के जाएगा। उजलत में जल्दी जल्दी बताकर नौकर की तरह मुड़ गई। अभी उपटन शुरू ही किया था कि लड़कियों ने शरारत शुरू कर दी। गोले बना बना कर निशाने बांधने लगी। इसका मेहंदी कलर के खूबसूरत सूट का सत्यानाश हो गया। उठकर कपड़े बदलने बाहर आ गई।
ایک دو سوٹ اس نے ہمراہ رکھ لیے تھے، کاسنی رنگ کے پلین سوٹ اور پرنٹڈ دوپٹے میں، وہ بھی وہ ایک ہی نظر آ رہی تھی۔ واپس ڈرائنگ روم میں آئی تو لڑکیاں اسی طرح شرارتوں اور کانوں میں مصروف تھیں۔ سوئچ بورڈ کے پاس الیکٹریشین کے ہمراہ احسن کھڑا ہوا تھا، تاروں کا گچھا اٹھا ہوا غالباً۔ باہر لائٹنگ کا انتظام درست کیا جا رہا تھا۔ اب وائٹ پینٹ اور سیاہ چیک کی شرٹ میں ہمیشہ کی طرح ویل ڈریسڈ نظر آ رہا تھا۔ اس نے دائیں بائیں دیکھا جیسے کچھ ڈھونڈ رہا ہو، دانتوں سے تار کاٹنے لگا۔ وہ اس قدر متاثر کن شخصیت رکھتا تھا کہ بہرحال سب اس کی موجودگی ڈرائنگ روم میں محسوس کر رہے تھے۔ شالی کی لاہور سے آئی ہوئی کزن بڑے پیارے پیارے ٹپے ماہیے گا رہی تھی۔ وہ ساتھ بیٹھ کر تالیاں بجانے لگی۔ عین اس کے سامنے تھا، اب مڑ کر سوئچ بورڈ کھول رہا تھا۔ بعض لڑکیاں جو احسن سے واقف نہیں تھیں اسے دیکھ کر زیادہ ہی چہک رہی تھیں۔ چٹا ککڑ بنے رہتے، کاسنی دوپٹے والیے منڈا عاشق تیرے تھے۔ لڑکیاں گا رہی تھیں سفید مرغ منڈیر پر۔ لڑکیوں نے شرارت سے ایک دوسرے کو دیکھا، گاتے گاتے سب کی نظریں تابندہ پر ٹکی۔ سچویشن کے عین مطابق کاسنی کپڑوں میں تھی۔ لڑکیوں کے اس طرح ہنسنے پر ایک لمحے کو وہ بھی پریشان سی ہو گئی، گویا یہ ٹپا اسی کے لیے تخلیق کیا گیا ہو۔ اسے ایک دم احساس ہوا کسی کی نگاہوں کی زد میں ہے۔ اس نے بے ساختہ نظریں اٹھائیں، تاروں کے سرے ملا کر بل دیتے ہوئے مسکراتی آنکھوں سے اسے دیکھ رہا تھا۔ غالباً اس نے بھی لڑکیوں کی شرارت کا نوٹس لیا تھا۔ تابندہ نے سٹ پٹا کر نگاہوں کو جھکا لیا۔ اس کا دل عجیب انداز میں دھڑکنے لگا تھا۔ اس سے تالیاں بھی نہیں بجائی گئیں۔ ہنو سوئچ بورڈ کے پاس تھا۔ ڈھولک کی تھاپ اونچی ہو گئی۔ لڑکیاں کبھی کبھی چول نظروں سے اس خود اعتماد نوجوان کو بھی دیکھ لیتی تھیں جو بہت مصروف تھا۔ شالی دل ہی دل میں حیران ہو رہی تھی کہ آج احسن بھائی گھر میں دلچسپی کیوں لے رہے ہیں، ورنہ ان کا تو یہ حال ہے کوئی مرے یا جیے ان کی بلا سے۔ بارات کی آمد سے قبل وہ بہت اہتمام سے تیار ہو چکی تھی۔ گھر سے امی وغیرہ بھی آ چکی تھیں۔ بلو کے پاس بیٹھی شالی کی کلائی میں چوڑیاں ڈال رہی تھی کہ وہ دروازے پر دستک دے کر اندر چلا ہے۔ کیا تم لوگوں نے مہمانوں کے ڈر سے چائے کی پتی کہیں چھپا کر رکھ دی ہے؟ ایک تو میں تم لوگوں سے کبھی اپنے کام کے لیے نہیں کہتا ہوں، خود کرنے لگتا ہوں تو چیزیں غائب۔ اب کیا چائے بھی خرید کر بیڈ روم میں رکھنا پڑے گی؟ وہ فل سٹاپ شالی پر برہم ہو رہا تھا۔ بلو نے ناگواری سے منہ بنایا۔ سب اتنے مصروف ہیں، عجیب افراتفری مچی ہے، انہیں بے وقت چائے کی سوجی ہے؟ ابھی 4 بجے تو سب چائے پی رہے تھے۔ چپ کریں اپیا، کہیں سن نہ لیں۔ شالی نے بہن کو ٹہوکا مارا۔ ہاں سن لیں تو سن لیں، جان کے دشمن، رنگ میں بھنگ ڈالنا تو کوئی ان سے سیکھے۔ بلو کا موڈ خراب ہو گیا تھا، تب شالی گھبرا کر اٹھ کھڑی ہوئی۔ وہیں تھی چاہ تو احسن بھائی آپ مجھے کہہ دیتے۔ شالی نے خیر سگالی کا انداز اپنایا۔ تم لوگوں کو اپنے ہار سنگھار سے فرصت تو مل جا۔ اس نے پھر پتھر مارا۔ دیکھا تم نے، اس شالی نے تو نواب صاحب کا مزاج اور خراب کر دیا، خواہ مخواہ آگے پیچھے پھرتی ہے۔ بلو تابندہ کی طرح متوجہ ہو کر گلہ آمیز انداز میں گویا ہوئی تھی۔ اتنا کہتی ہوں انسونی کر جاتی ہے۔ انہوں نے نفرت سے اسے دیکھا۔ ان سے تو وہی بات کرے جسے اپنی توہین کرانی ہو۔ اتنا تو کوئی سگا بھی نہ کرتا جتنا ہم نے ان کا کیا ہے۔ میں نے تو امی سے کئی بار کہا کہ انہیں تو بچپن سے ہی پاگل خانے بھیج دینا چاہیے، کم از کم سکون تو ہوتا۔ بلو کا لہجہ نفرت سکیڑے ہوئے تھا۔ ارے نہیں، پاگل ہوتے خدا نہ خواستہ اتنی تعلیم کیسے حاصل کرتے؟ تابندہ سے رہا نہ کیا؟ تم نے سنا نہیں، اپنے مطلب کو تو دیوانہ بھی ہوشیار ہوتا ہے۔ بلو نے اپنی نفرت کا جواب پیش کیا۔ بعض اوقات تو صاف لگتا ہے کہ ڈھونگ ہے ہمیں زج کرنے کے۔ تم نے بھی ٹھیک کہا، واقعی تعلیمی ریکارڈ تو ان کا ٹھیک رہا ہے۔ تم یہ بھی تو دیکھو کیا یہ انسانوں کے انداز ہیں؟ مجھے تو لگتا ہے کوئی روح حلول کر گئی تھی ان کے اندر۔ بلو کی نفرت لا انتہا تھی، وہ تو تھی ہی خاموش طبع کی۔ بلو کی زہریلی باتیں صبر سے سنتی رہی، اگرچہ اس کو بہت تکلیف محسوس ہو رہی تھی۔ سعدیہ بیگم شوہر کے انتظار میں ابھی تک جاگ رہی تھی کہ دروازہ بجا۔ کون ہے؟ آ جاؤ، انہوں نے کتاب سے نظریں ہٹائے بغیر کہا۔ اندر آ گیا اور بغیر کچھ کہے کرسی کھینچ کر بیٹھ گیا۔ انہوں نے ناگواری اور تعجب کے ملے جلے احساسات کے تحت اسے دیکھا، کیونکہ وہ کبھی ان کے بیڈ روم میں نہیں آیا تھا۔ کیا بات ہے؟ انہوں نے سرد مہری سے پوچھا، ایسا رویہ جیسے وہ اپنے بے دام سے مخاطب ہوں۔ اٹھ کر بیٹھنے کی زحمت بھی گوارا نہ کی تھی، مستقل کتاب میں گم تھی۔ ایک بہت خاص بات کرنی ہے آپ سے، اس نے ان کے رویے پر اپنی تلخی چھپا کر بڑے ضبط سے کہا۔ وہ اس طرح اٹھ بیٹھی جیسے اس کے 7 پشتوں پر احسان کیا ہو۔ کہو۔ انہوں نے اس کو بڑی تفصیل سے دیکھا۔ میں شادی کرنا چاہتا ہوں، اس نے اپنے مخصوص نڈر انداز میں بڑے عام سے لہجے میں کہا۔
کہاں کر رہے ہو؟ انہوں نے رکھائی سے دریافت کیا۔ آپ ہی لوگ کریں گے، کرسی کی پشت سے ٹیک لگاتا ہوا بولا۔ کون دے گا تمہیں لڑکی؟ کم از کم میرے جاننے والے یہ سننے بھی گوارا نہیں کریں گے، انہوں نے استہزائیہ انداز میں کہا۔ کیوں؟ کیا ہاتھ پاؤں نہیں ہیں میرے، یا نابینا ہوں، یا غریب اور جاہل ہوں، نہ ہی بد شکل ہوں؟ حالانکہ سنا ہے کہ مرد کی شکل نہیں دیکھی جاتی۔ یہی تو کہہ رہی ہوں، صرف شکل نہیں دیکھی جاتی، اور تمہارے پاس سوائے شکل کے اور ہے ہی کیا؟ انہوں نے نفرت سے اسے دیکھا۔ سیاہ شلوار قمیض میں اوپر کے 2 بٹن کھولے، آستینے پلٹے، مکمل مردانگی کا شاہکار نظر آ رہا تھا۔ اس قدر غلط بیانی سے کام نہ لیں چچی جان۔ اور کیا ہونا چاہیے؟ شکل بھی ہے، پیسہ بھی ہے، باپ کی کمائی بھی ہے، میرا مطلب ہے جائیداد وغیرہ۔ سب کا پتہ ہے۔ کترا کر گویا ہوئی۔ پھر بھی کوئی اپنی لڑکی جانتے بوجھتے جہنم میں نہیں جھونکے گا۔ اگر یہ گھر جہنم ہے، اس میں بھی آپ ہی کا حصہ ہے۔ گھر تو آپ ہی کا ہے۔ میں گھر کی بات نہیں کر رہی ہوں، تمہاری حرکتوں، تمہاری عادتوں کی بات کر رہی ہوں، تمہارے پاگل پن کے دورے کی بات کر رہی ہوں۔ ان کی زبان تلوار سے تیز ہونے لگی۔ بس کریں چچی جان، حد ہوتی ہے برداشت کی۔ یہ بھی آپ ہی نے اڑائی ہوگی کہ میرا دماغ خراب ہے، اس نے جواباً نفرت بھرے لہجے میں کہا۔ لوگوں کے پاس آنکھیں ہیں، اللہ کی دی ہوئی عقل بھی ہے۔ میں مزید کچھ سننے کے موڈ میں نہیں ہوں۔ میں تابندہ سے شادی کرنا چاہتا ہوں۔ لو بھلا، کسی دور پرے رہنے والی لڑکی کا رشتہ مانگتے تو کوئی بات بھی تھی۔ تابندہ؟ ہاں، دیوار سے دیوار ملی ہے، رشتہ داروں سے چھپ سکتا ہے کچھ، پڑوسی سے نہیں۔ جبکہ ہمارا اتنا میل جول بھی ہے۔ وہ بھڑک گئیں۔ خوب ذلیل کرنے کا سوچا ہے، بخشو بابا۔ ان کی اکلوتی بیٹی، تعلیم یافتہ، خوبصورت، انہیں رشتوں کی کیا کمی؟ بھبک کے بولی۔ لوگ گھر اور شکل دیکھ کر بیٹیاں نہیں دیتے، عادتیں، مزاج بھی دیکھے جاتے ہیں۔ تابندہ کا تو خیال بھی ذہن میں نہ لانا۔ ارے میرے آگے بھی بیٹیاں ہیں، میں کیوں کسی کی بچی پر ظلم کروں؟ انہوں نے بڑے برہم انداز میں اسے گھور کر کہا۔ محض آپ کی نفرت اور عداوت ہے، ورنہ میں خود کو اچھی طرح جانتا ہوں۔ آپ کیوں مجھے خوش دیکھنے لگیں چچی جان؟ کیا مجھے علم نہیں؟ عرفان بھائی کی شادی 4 سال کے لیے کیوں ملتوی کر دی گئی ہے؟ اس لیے کہ لندن جیل سے ان کی رہائی 4 سال بعد ہوگی۔ اس نے آگ لگا دینے والی مسکراہٹ ہونٹوں پر سجا کر کہا۔ شاید لوگوں کو علم نہیں کہ بلو کی شادی پر آپ بار بار بے ہوش کیوں ہو رہی تھی۔ صدمہ جو دوہرا تھا، ایک بیٹی کی جدائی کا، دوسرے بڑے بیٹی کی غیر موجودگی۔ اچھا، تو تم اب اس نیچ پن پر اتر آئے ہو؟ نہیں چچی جان، میں تو یہ کہہ رہا ہوں کہ جب ایک سزا یافتہ نوجوان کو ساہوکار کی حسین بیٹی مل سکتی ہے، اصلیت چھپا کر ہی صحیح، میں تو معاشرے میں معزز پن رکھتا ہوں، مفروض نہیں ہوں، قاتل نہیں ہوں۔ اس کے باوجود تابندہ کے ہاں جائیں گی، بہرحال وہ میری ہوگی، وہ میری ہے۔ ایک ایک لفظ پر زور دے کر بولا۔ دیکھو میاں، اگر تم ہمیں اس لیے دبانے کی کوشش کر رہے ہو، تمہارے باپ نے رشید کی مالی امداد کی تھی، انہیں کاروبار کروایا تھا، تو اس احسان کا بدلہ ہم تمہیں اس گھر میں رکھ کر مسلسل ذہنی عذاب میں رہ کر اتار چکے ہیں۔ جہاں سینگ سمائے چلے جاؤ، خدا کے واسطے ہمارا پیچھا چھوڑ دو۔ وہ رونے لگی۔ میں چلا جاؤں گا چچی جان، اس وقت جب تابندہ میری ہوگی میں اسے ساتھ لے کر جاؤں گا۔ وہ لوگ نہیں مانیں گے، سعدیہ بیگم نے آنسو پوچھے۔ جب آپ اپنے مجرم بیٹے کے لیے معزز گھرانے کی لڑکی باندھ رکھنے پر قادر ہیں، تو جب اصفیہ سے رشتہ ہوا تو عرفان مجرم نہیں تھا، بدستور اڑی ہوئی تھی۔ جب وہ بات چھپ سکتی ہے تو دیکھیے، اگر میری شادی تابندہ سے نہ ہوئی، اصفیہ بھی کبھی اس گھر میں نہیں آ سکتی۔ تو احمق، گستاخ، نیم پاگل تو تھے ہی، بلیک میلر۔ وہ دانستہ رک گئی۔ خون جو ایک خادنار کا رگوں میں دوڑتا ہے، بھائی کا اثر تو آ سکتا ہے نا، سمگلر نہ صحیح، بلیک میلر ہی صحیح۔ اور پھر یہ بلیک میلنگ تو نہیں، اپنا فطری حق مانگ رہا ہوں، انصاف مانگ رہا ہوں۔ جب تک آپ کا اختیار تھا خوب حق تلفی ہوئی، اب چھین لینے کی قدرت رکھتا ہوں تو چھین لو، میری منتیں کیوں کر رہے ہو؟ یہ بھی کر سکتا ہوں، اس طرح بھی نقصان آپ ہی کا ہے، مذاق اڑانے والے انداز میں بولا۔ کاش تمہاری ماں اتنی جلدی نہ مر گئی ہوتی، کم از کم تھوڑی بہت تمیز تو سکھا جاتی۔ وہ بڑبڑائیں۔ آج رات تو فی الحال آپ چچا سے بات کریں، باقی باتیں کل ہوں گی۔ پردہ اٹھا کر باہر نکل گیا۔ موہی منہ میں بڑبڑانے لگی۔ ماں باپ کیوں مر گئے اس کے؟ یہی مر گیا ہوتا۔ نامراد، کون سا سکے ڈھالتا ہے سونے کے، یا اس کے بغیر دنیا کے کام رکے ہوئے ہیں؟ نیک نامی کی عمارت انہیں لرزتی دکھائی دے رہی تھی، اس سے تو کچھ بعید بھی نہیں، کوسنوں پر اتر آئی تھی۔ اسی دم رشید صاحب اندر چلے، بیوی کے شکا نالود پیشانی دے کر ٹھٹک گئے۔ بھائی کام ذرا زیادہ تھا، بتایا تو تھا تمہیں۔ وہ سمجھے ان کی دیر سے آنے پر خفا بیٹھی ہیں۔ عجیب، میری بلا سے ساری رات نہ آئے آپ؟
ओहो हो, आज तो वाकई कोई गड़बड़ है। उन्होंने कोट उतारते तशवीश का इजहार किया। अब भतीजे को पालने से बेहतर था मुझ पे 100 तन ले आते। ठेका नहीं लिया मैंने सारी उम्र का, गज़ब खुदा का। ना बात करने की तमीज़, ना अदब। मुँह के आगे खंदक है, जो मुँह में आता है बक देता है। बस आप कह दीजिए इसे चला जाए यहाँ से, वरना मैं कुछ खाकर सो रहूँगी। उनकी आवाज़ भर्रा गई। रशीद साहब को एकदम वक्त की संजीदगी और संगीनी का एहसास हुआ। वो बीवी के पास आकर बैठ गए। सादिया भाई, आखिर बात क्या हुई? मैं बरसों से कह रही हूँ ये लड़का नीम पागल है, इसका इलाज करवाएं। आपने मेरी बात पर कभी तवज्जो नहीं दी। वो उलट पड़ी। खुदा न करे सादिया, वो क्यों पागल होने लगा? एहसास महरूमी की वजह से ज़िद्दी हो गया है, और ज़िद का इलाज मोहब्बत है। तुम कभी मोहब्बत से? अजीब, बस करें, खूब सिला मिला है इसे रखने पालने का। अरे मैंने कौन से इस पे जुल्म किए हैं? इस पर से हाथ ही गुजारे हैं, बिजली के शौक लगाए हैं। शौहर की बात काट कर मज़ीद तप कर गोया हुई। हाँ, एहसास महरूमी। 30 माओं की मोहब्बत एक तरफ और आप एक तरफ, अब भी एहसास महरूमी। आपके सामने बना रहता है घुन्ना। आने वाले सालों में अगर हम में से एक एक को पागल बनाकर ना छोड़ दिया तो नाम बदल दीजिएगा मेरा। किस कदर अजियत व कोफ देने वाली हरकतें और आदतें हैं इसकी। ये तो तुम बहुत अरसे से कह रही हो, बताओ अब क्या हुआ है? वो थके हुए लहजे में गोया हुए। तब उन्होंने हर्फ बाहर्फ गोशो गुजार कर दिया। गलती तुम्हारी है सादिया, तुमने ताबिंदा का रिश्ता मांगने से फ़ौरन इनकार क्यों कर दिया? जी वो तो मुझे पता ही था कि गलती मेरी ही निकलेगी। आपसे ज़्यादा जानते हैं आपके पड़ोसी। आप इस घर की छत तले 6 घंटे गुजारते हैं, उनसे 24 घंटों का साथ है। खूब वाकिफ़ हैं इसकी हरकतों से और बदतमीज़ियों से। एक तो मेरी समझ में नहीं आता तुम इसकी कौन सी बदतमीज़ियों बेवकूफ़ियों का तस्करा करती रहती हो। हर वक्त वो मसरूफ़ रहता है। अरे खुदा मालूम किस पर गया है, आपके सामने तो कमरे से ही नहीं निकलता मक्कार। बहरहाल मैं ख़ुद ताबिंदा के वालिद से बात कर लूँगा। खुदा के वास्ते रशीद साहब, क्यों इसकी खातिर ख़ुद को खाक करते हैं? मैं तुम्हें तो कोई तकलीफ़ नहीं दे रहा, बस अब तुम खामोश हो जाओ। वो खुद जानती थी भतीजे की मोहब्बत में एक लफ्ज़ ना सुनेंगे। अरे किसी की बच्ची की आह लग गई तो? रशीद साहब खुदा आपको समझ दे। ज़बरदस्ती सोने की कोशिश करने लगी। उन्होंने सोच लिया वो अब इस मौजू पर कोई बात नहीं करेंगी। उन पर तो पहली दुखों के पहाड़ टूटे हुए थे। रशीद साहब को देखकर ताबिंदा की चचा वहीद साहब की हैरत की इंतहा न रही। ईद त्यौहार पर ही तफसीली मिला करते थे। उन्होंने पुरतपाक अंदाज में खैर मकदम किया। ताबिंदा की अम्मी को भी बुला लिया। वो भी हैरान थीं सरे शाम इन्हें अपने घर में देखकर। सादिया बेगम ज़बरदस्ती मुस्कुराने की कोशिश कर रही थी। देखिए भाभी, आज हमने अपने गर्ज के लिए आपके यहाँ हाज़िरी दी है। आप और हम गुज़श्ता 22 साल से एक साथ हैं, एक दूसरे को जानते हैं। रशीद साहब ने रस्मी सी गुफ्तगू के बाद अपना मुद्दा बयान करने के लिए मैदान हमवार किया। जी हुक्म कीजिए, अगर हमारे इख्तियार में हुआ तो। सब कुछ आपके इख्तियार में है भाभी, फ़िलहाल तो सब ही कुछ। आप तो इश्तियाक बढ़ा रही हैं भाभी, आप ही कुछ बताइए। रशीद साहब तो पहेलियों में बातें कर रहे हैं, ताबिंदा की अम्मी ने बेताबी से कहा। हम ताबिंदा को अपनी बेटी बनाना चाहते हैं। असूलन सादिया बेगम को ही लब कुशाई करनी पड़ी, मगर इरफान की तो मंगनी। ताबिंदा की अम्मी हैरान हुई। इरफान के अलावा हमारा एक और बेटा भी है एहसन, रशीद साहब ने जल्दी से कहा। ताबिंदा की अम्मी ने चौंक कर दोनों मियाँ बीवी को बारी बारी देखा, फिर शौहर को देखने लगी। मगर आप तो कहती थी वो जहनी लिहाज से। वो हैरान थी कि कल तक तो वो सादिया उनके पास उनके दुखड़े रोकल जाती थी, आज इसके लिए दस्ते सवाल लिए बैठी हैं। अरे नहीं, वो दरअसल ज़िद्दी बहुत था ना बचपन में, बस झुंझलाकर गुस्से में। उन्होंने शौहर को देखकर ज़बरदस्ती मुस्कुराकर बात बनाई। मुबादा रशीद साहब का दिल मज़ीद बुरा न हो कि इनके लाडले भतीजे की कथाएं पड़ोसियों को भी सुनाई जाती रही हैं। फिर भी अब देखिए ना, और भी लोगों ने कह रखा है, फिर ताबिंदा की रजामंदी भी तो बेहद ज़रूरी है ना। अब एक ही तो बेटी है हमारी। अरे भाभी, बिल्कुल आप ताबिंदा से ज़रूर इसकी रजामंदी लीजिए। मैं आपको यकीन दिलाता हूँ कि अगर आपने हम पर एतमाद किया तो इंशाअल्लाह आपका एतमाद इसी तरह कायम रहेगा। मैं आपको जवाब दे हूँ, भाई हूँ मैं आपका। वैसे तो बोलना मुहाल होता है भतीजे के लिए। आज कहीं से उधार लाए हैं ये ज़ुबान, बस नहीं चल रहा था लड़की उठा कर ले जाएं और भतीजे के हजूर पेश करते।
सादिया बेगम को शौहर की आजाना अदा एकांक ना भाई। अच्छा खैर, हम सोचकर जवाब देंगे ना, अब शादी ब्याह का मामला है, बुरा ना मनाइएगा। आप रिश्तेदारों से बढ़कर हैं हमारे नज़दीक। 10-15 दिन बाद इंशाल्लाह आपको जवाब दे देंगे। जैसा भी हुआ, हमारे आपके फैसले तो खेल तमाशा हैं, जो बच्चों के नसीब में होगा इन्हें वही मिलेगा। ताबिंदा की अम्मी बेहद सुलझी हुई खातून थी। बड़ी वजह से उन्होंने अपनी बात ख़त्म की। खुदा करे मेरा मान रह जाए, रशीद साहब ने सादगी से कहा। फिर सब चाय वगैरह में मशगूल हो गए। बिल्लो आई हुई थी। उड़ती उड़ती खबर उन तक पहुंच गई थी। अपनी अम्मी और शाली के सामने इस्तेहज़ाई अंदाज में हंसकर बोली, अम्मी वो नानी जान किसी हैरान कुन बात पर कहा करती थी ना कि सुबहान तेरी कुदरत, सुबहान तेरे की छछुंदर के सर में चमेली का तेल। अपनी बात के इख्तिताम पर उन्होंने एक बुलंद कहकहा लगाया, कहाँ ताबिंदा, कहाँ एहसन भाई। अरे अम्मी शुक्र कीजिए, ताबिंदा की अम्मी बड़े लिहाज वाली हैं। कोई और होता तो यही कहता ये मुँह, बल्कि एहसन भाई के हिसाब से यूँ कहता वो मुँह और मसूर की दाल। अब छोड़ें अपिया, जब इन्हें अपनी पसंद मिल जाएगी तो ठीक हो जाएंगे, नहीं होंगे तो वो ठीक कर देगी। शाली ने हमेशा की तरह एहसन भाई की हिमायत में कलमात अदा किए। इसे और पापा को तो उन्होंने कुछ घोल के पिला रखा है। बदमिजाजी की कोई हद है ना इंतहा। बचपन से पिट पिट कर उल्लू बन जाती थी इनके हाथों। कोई गैरतमंद होता तो शक्ल देखना भी गवारा न करता। बिल्लो ने बहन को वर्गलाया, मगर वो वहाँ से उठ ही गई। इसे इस्लामाबाद गए 15 रोज़ हो चुके थे। आज वो लोग जवाब सुनने जा रहे थे। सादिया बेगम को अच्छी तरह मालूम था कि क्या जवाब मिलेगा, मगर इनकी हैरत की इंतहा न रही जब ताबिंदा के वालिद ने इस बात में जवाब दिया। दोबारा ताबिंदा की अम्मी ने दोहराया। वह ऐसा करने पर मजबूर थीं। उनकी बेटी ने 3-4 तलबगारों में से एहसन को चुना था। उन्होंने बेटी को समझा बुझाकर दोबारा इससे पूछा तो इसने सर झुकाकर कह दिया, अम्मी इस सबसे अच्छे एहसन हैं। वो खामोश हो गईं। ताबिंदा का वहाँ बहुत आना जाना था। अगर इसने एहसन की कोई मशकूक हरकत देखी होती तो वह ऐसा कभी ना करती। वो समझदार लड़की थी, मगर जाने क्यों इन्हें दिल से खुशी न हुई थी। आखिर सईदा बेगम का चढ़ाया हुआ जहर था। बहरहाल मुँह मीठा कराया गया, एक दूसरे को मुबारकबाद दी। शाली की खुशी की कोई इंतहा न थी। वह रात 11 बजे कराची वापस आया था। 11:30 बजे तक इसे बज़रिए शाली खुशखबरी मौसूल हो चुकी थी। एहसन को अपने कानों पर एतबार न आया कि वह इतनी आसानी से मैदान जीत चुका है। शाली ने चचा की कोशिशों के बारे में भी बताया था। वो दिल से चचा का ममनून था। ये खबर सुनकर वो रात भर सो न सका। एक ख्वाब सा मालूम हो रहा था। रुखसती के बाद जब हजला अरूसी में ताबिंदा का मेकअप ठीक करते हुए शाली ने पूछा, ताबी क्या आदा भाई थी तुम्हें एहसन भाई की? तब वो नज़रें झुकाकर खामोश हो रही। क्या बताऊं शाली, इसी बेडरूम की कहानी है। आज भी वो भारी आवाज़ कानों में गूंज रही है। ताबिंदा जाओ, कहीं और जाकर सो जाओ, खामखा अफसाने बढ़ जाते हैं। इसने सर झुकाकर सोचा। वो अफसाना बनकर आज इसी बेडरूम में थी। आज इसे कोई यहाँ से बेदखल नहीं कर सकता था, वो भी नहीं। इसने रात 2 बजे तक इसका इंतज़ार किया था, फिर नींद से हार गई थी। सुबह 5 बजे इसकी खुद ब खुद आँख खुल गई थी। वसी और इस बेड के दूसरे सिरे पर करवट के बल महवे ख्वाब था। इसे हया सी आ गई। मलाल अलग हुआ। वो क्यों सो गई थी? वो क्या सोचता होगा? वो उठी बड़ी आहिस्तगी से, बड़ी खामोशी से जेवरात उतारने लगी। खूबसूरत जोड़ा खोला, वार्डरोब से शलवार कमीज़ निकाली और बाथरूम में चली गई। रूसी जोड़ा बाहर लटका कर आई तो वो ख्वाबीदा आँखों से इधर ही देख रहा था। इसे टूट कर हया आई। कदम मन भर के हो गए। सुबह बखैर। इसकी भारी खूबसूरत आवाज़ कमरे का सकूत तोड़ गई। वो वहीं जम कर रह गई। ताबा इधर आओ प्लीज़। इसका लहजा कतई अजनबी था। झिझकती हुई आगे बढ़ाई, इधर आओ प्लीज़ मेरे पास। वो नरमी से गोया हुआ। वो मज़ीद आगे बढ़ाई। एहसन ने हाथ बढ़ाकर इसके हाथ से कपड़े ले लिए। सोने की बहुत रसिया हो। चलो खैर, ये भी अच्छा हुआ जी भर कर रातों में देखा। इतना पहले कभी नहीं देखा था। बहुत सारी तस्वीर बनाई हैं तुम्हारी। इसने पीछे खिसक कर इसके लिए जगह बनाई और आराम से बिठाया और इसकी उंगली में खूबसूरत अंगूठी डाल दी। एक हकीर सा तोहफा। वो इसकी आंखों में झांक कर मुस्कुराया। वो इसी तरह सर झुकाए बैठी रही। नींद ले लेने से हुस्न और दिलकश हो गया था। एहसन ने हाथ बढ़ाकर सिगरेट केस उठाया और एक सिगरेट निकालकर मुंह में दबाई। सिगरेट केस वापस रखकर सिगरेट सुलगाई। खुश तो होना ताब, कुछ बोलो तो सही।
सच्ची बात तो ये है, तुम्हारे घर वाले इनकार कर देते तो तुम्हें किसी न किसी तरह उड़ा ले जाता, किसी कीमत पर तुम्हें न छोड़ता। खैर अच्छा ही हुआ, घी सीधी उंगली से निकल गया। ओह, ताबिंदा के मुंह से बेसाख्ता कराह निकली थी, तड़प कर रह गई थी वो। ओह माफ़ करना। वो उठकर बैठ गया। बाजू पर सिगरेट का गोल निशान बन गया था। आस्तीन जल गई थी। इस जगह से तकलीफ़ की शिद्दत से ताबिंदा की आंखों में आंसू आ गए थे। उफ, ये कैसे हो गया? ठहरो, मैं कुछ लगाता हूँ। वो शर्मिंदा सा था, जाने कहाँ से कोई ट्यूब निकाल कर लाया और बड़ी आहिस्तगी से ज़ख्म पे मरहम लगाया। ताबिंदा की आंखों से आंसू लुढ़क कर रुखसारों पर आ टिके थे। वेरी सॉरी ताब, तुम्हारे जलवों ने इस कदर बेगाना कर दिया कि बस। अब अच्छा लेट जाओ, आराम करो, अभी तो सभी सो रहे हैं। वो जले हुए बाजू की तकलीफ़ जब्त करती दूसरी तरफ आकर टिक गई। जलन इस कदर शदीद थी कि हर खूबसूरत तसव्वुर महव हो चुका था, नींद भी नहीं आ रही थी। अपनी 19 साला ज़िंदगी में पहली मर्तबा इस जिस्म को जलने का एहसास हुआ था। इतने नाजों से पाली गई थी, फिर वो सलीकामंद भी थी, हर काम में एहतियात करती थी। जलन की शिद्दत इतनी थी कि चैन नहीं पड़ रहा था किसी भी तरह। क्या बहुत तकलीफ़ हो रही है जान? इसके आंसू निकल पड़े। इस ट्यूब से भी जलन में कमी नहीं हुई, बमुश्किल गोया हुई। तब वो उठ गया, सामने दराज में जाने क्या देखता रहा, फिर इसकी तरफ पलटा। साइड से जग उठाकर गिलास भरा और एक नन्ही सी गोली इसकी हथेली पर रखी। ये गोली खा लो ताप, नींद आ जाएगी। इसने गोली पानी से निगल ली, ये पूछे बगैर जलन में कमी की गोली है या नींद की। थोड़ी देर बाद वो इर्द गिर्द के माहौल से गाफिल हो चुकी थी। वो दूसरी जानिब कोहनियों के सहारे ऊंचा होकर इसका चेहरा बगौर देख रहा था। रुखसारों पर आंसू के निशान सख्त हो गए थे। मोहब्बत एक तपिश ना तमाम होती है, ना सुबह होती है, ना इसकी शाम होती है। इसने बाहर आकर शाली से कह दिया, 11 बजे से पहले ताबिंदा को ना उठाना, इसकी तबीयत ठीक नहीं है। शाली परेशान हो गई। क्या हुआ एहसन भाई? अरे भाई ऐसी कोई ख़ास बात नहीं है, अब तुम हर जगह शोर ना मचाती फिरना। वो 11 बजे जब सोकर ना उठी तो भगदड़ मच गई। इसे बाकायदा हिला हिला कर जगाया। बमुश्किल उठी, बैठकर भी झूम रही थी। क्या हुआ ताबिंदा? एहसन के रिश्ते की फुप्पी ने इसका रुखसार थपथपाया। बेटी क्या बात है? इसने पलके उठाकर जब मैं गफ़ीर की तरफ देखा। कुछ नहीं, बस नींद आ रही है ऐसी, आहिस्तगी से बोली। लो, एहसन भाई तो अच्छे खासे कामों में लगे हुए हैं, ये तुम्हारे हिस्से में इतनी नींद कहाँ से आ गई? बिल्लो शरारत से हंसी। अरे वो मर्द हैं, उनके असाब मजबूत हैं, उनकी कज़न हंसी। यही तो हैरानी का मुकाम है, उनके असाब तो गैर मामूली तौर पर कमज़ोर हैं, ज़रा सी बात बर्दाश्त नहीं होती। तब ताबिंदा को एहसास हुआ इस तरह झूम झूम कर इन लोगों को परेशानी में मुब्तला कर रही है। इसने ख़ुद को संभाला। बिल्लो शाली इसके हमरा नाश्ता कर रही थी। भाई तुम्हारे शौहर तो 8 बजे नाश्ता करने के आती हैं, ये हम ही जानिसार हैं, तुम्हारे उठने का इंतज़ार कर रहे थे। अरे शर्माओ नहीं, ये वही घर है जहाँ तो बेतकल्लुफ़ी से आती जाती रही हो। ठीक से खाओ। लो ये मूंग की दाल का हलवा अम्मी ने ख़ास तौर पर दुल्हन के लिए बनाया है। वो वलीमे के बाद घर आई हुई थी। अम्मी ने बताया एहसन का फ़ोन आया। खुशगवार धड़कनों पर काबू पाती फ़ोन तक आई। हेलो जी, मैं ताबिंदा बोल रही हूँ। क्या हाल हैं जनाब के? उधर से शौक़ी से पूछा गया। ठीक हूँ, इसने शर्मगी मुस्कुराहट से जवाब दिया। सिर्फ ठीक। अच्छा सुनो, एक ज़रूरी बात करनी है तुमसे। जी सुनो, तुम अपनी अम्मी के हाँ ही रहो। जी क्या मतलब? पूरी बात तो सुनो। दरअसल मैंने अपना ट्रांसफ़र इस्लामाबाद करवा लिया। मैं यहाँ रहना नहीं चाहता, मैं अब यहाँ रह भी नहीं सकता। काफ़ी सामान आज मैं अपने दोस्त के हमरा भिजवा रहा हूँ। परसों हम लोग यानी मैं और तुम रवाना हो जाएंगे। तुम घर में बता दो। लेकिन इस तरह अचानक? इसने कुछ पूछना चाहा। अचानक नहीं है ज़िंदगी, सब कुछ प्रोग्राम के तहत है, बस तुम वहीं रहना। नहीं, आप बुरा ना माने तो एक बात पूछूं? इसने झिझकते हुए कहा। ज़रूर। क्या घर वालों से नाराज़गी? वो बात पूरी ना कर सकी। ताब तुम मेरी बीवी हो, शरीक हयात हो, तुमसे कुछ छुप सकता है भला? हाँ ताब, इस घर से मेरी नाराज़गी बरसों की नहीं बल्कि पैदाइशी है। सिर्फ तुम्हें हासिल करने के लिए मैंने अपनी तबीयत के ख़िलाफ़ बहुत कुछ सहा है। मैं फ़्लाइट से 1 घंटा पहले आकर तुम्हें ले जाऊंगा। इसने रिसीवर रख दिया। वो रिसीवर थामे साकित खड़ी रह गई। इसकी शादी रिवायती शादी थी। क्या इस इक़दाम से लोग बातें ना बनाएंगे? सबसे बढ़कर मेरे घर वाले क्या सोचेंगे? मैं आपको कैसे कहूँ एहसन, बाज़ औक़ात अपनी ज़ात को अलग रख कर भी कुछ करना पड़ता है। अम्मी ने इसकी तवक्को के ऐन मुताबिक रद्द अमल का इजहार किया। दिमाग तो ठीक है?
उस एहसन का, आखिर वो तुम्हारा ससुराल है, रिश्ता मांगने आए, ब्याहने आए, ये बड़ी गलत हरकत है। तुम मिलकर जाना उन लोगों ने, ये ट्रांसफ़र वगैरह की बात तो बताई नहीं होती। अम्मी ट्रांसफ़र वगैरह तो मुलाजमत के दौरान होते ही रहते हैं, इसने बात रखना चाहिए। उन्होंने बेटी की सूरत देखी और उन्होंने जान लिया एहसन के ख़िलाफ़ कोई बात करके वो अपनी बात ही गंवाएंगी। मगर जब वो इसे लेने आए तो अम्मी ने मना ही लिया कि वो इसे सबसे मिला कर लेकर जाए। खुदा मालूम किस तरह राज़ी हो गया, वो भी चचा की वजह से। चची जान ने बड़ी खंदा पेशानी से दुल्हन के सलाम का जवाब दिया। चचा घर पर नहीं थे, वो शाली और चची से मिलकर आ गए, महज 10 मिनट के लिए। इसका दिल तो बहुत बुरा हो रहा था सबसे जुदा होते हुए, मगर वो हकीकत को तस्लीम कर चुकी थी। अब तो जहाँ वो रहेगा इसे भी वहीं रहना होगा। इस्लामाबाद आकर शिद्दत से तन्हाई का एहसास होने लगा। वो तो सुबह 8 बजे ऑफिस चला जाता था। शुरू में तो बहुत मसरूफ़ रही। उस रोज़ वो किचन में थी। एहसन ने चाय के लिए कहा था। चाय बनाकर ख्वाबगाह में आई तो वो बड़ी तनदही से कुछ लिखने में मसरूफ़ था। इसकी आमद पर भी सर नहीं उठाया। इसने दरवाज़ा खोला। अभी तक किसी मुलाजिम का बंदोबस्त नहीं हो सका था। इसे तमाम काम खुद ही करना पड़ रहे थे। पता चला एहसन के कलीग्स आए हैं। वो इसे बताने दोबारा ख्वाबगाह में आई। ऐसा मालूम हुआ गोया इस वक्त आने वालों की मुदाखलत नागवार गुजरी हो। नाचार उठकर बाहर चला गया। इसका ख्याल था वो ऑफिस वर्क कर रहा था। वो कागज़ तरतीब से रखने लगी तो राइटिंग पैड पर निगाह पड़ती ही चौंक गई। ख़त में चची जान से मुखातिब था। चची जान मोहतरमा, अस्सलाम वालेकुम। आज हमें इस्लामाबाद आए पूरा 1 हफ़्ता हो गया। ताबिंदा ठीक है? सारा दिन किसी न किसी काम में लगी रहती है। मैं अपने इंतखाब पर खुश हूँ। मेरा बेहद ख्याल रखती है। आजकल तो घर सजाने में लगी है। बहुत खूबसूरत घर सेट किया है। आप हैरान होती होंगी मैं इस तरह अचानक इस्लामाबाद क्यों चला आया हूँ। चची जान, मेरी तबीयत बहुत खुददार है। इससे कबल भी आपका रवैया बेहद शानदार रहा। आपने कभी घर छोड़ने के लिए नहीं कहा था। याद कीजिए जब मैंने ताबिंदा से मुताल्लिक़ आपसे बात की थी, उस वक्त आपने मुझे खुदा का वास्ता देकर घर छोड़ने का हुक्म दिया था। यकीन कीजिए हर चीज़ पर लानत भेजकर इसी वक्त निकल जाने के जी चाहा था। सिर्फ ताबिंदा को हासिल करने के लिए उस रोज़ मैंने खुद पे जबर किया था। अगर उस रोज़ मैं घर छोड़ देता तो शायद ताहयात ताबिंदा को हासिल न कर पाता। मैंने ज़िंदगी में कभी किसी चीज़ की आरज़ू नहीं की थी। ज़रूरत ही महसूस नहीं हुई थी। वहाँ मगर एक आरज़ू ताबिंदा की थी। मैं अपना रब का शुक्र अदा करता हूँ। वैसे मुझे चचा की पुरखलूस कोशिश के बारे में शाली ने बताया था। इन्हें मेरा सलाम व प्यार। चचा जान को किसी रोज़ फ़ोन कर लूँगा, उन्हें भी सलाम दीजिएगा। आपका नीम पागल एहसन मोईद। दूसरा ख़त किसी दोस्त के नाम था। इसने जल्दी से सब कागज़ तकिए पर रख दिया और बाहर आ गई। गोया इसने सही समझा था। एहसन ने ही इसके लिए कहा था। पहले ये गुमान भी होता था शायद रशीद चचा ने अपने तौर पर खुशी से इसका अंग अंग गुनगुना उठा। कोई इस औरत की खुशी क्या पूछे जिसका शौहर इसका जम जम दीवाना हो। मगर इसे ख़त में एक बात सख्त बुरी लगी थी। आपका नीम पागल। हाँ, पागल हो इनके दुश्मन। सरशार से अपने कामों में मसरूफ़ हो गई। उस रोज़ वो बेइंतहा थक चुकी थी। किचन बंद करके ख्वाबगाह में आई। रात का खाना वो 8 बजे तक खा लेते थे। कमरे में आई तो एहसन कुछ पढ़ रहा था। एहसन, मुझे सख्त नींद आ रही है, आप टेबल लैंप जला लें, मैं ट्यूब बंद कर रही हूँ। इतनी जल्दी भाई? बस बहुत थक गई हूँ, आज तो बहुत नींद आ रही है। वो लिबास तब्दील करने बाथरूम में जाती हुई गोया हुई। मगर कल तो जुम्मा है। मुझे तो पता है, नींद को नहीं मालूम। थकन की वजह से इसकी खूबसूरत बात सहज ना उठा सकी। बड़ा सख्त सा जवाब दिया और आसमानी फ्रल लगी नाइटी में मलबूस बिस्तर पर गिर गई। दोबारा किताब में गुम हो चुका था। गहरी नींद में से लगा इसके बाएं बाजू में अंगारा उतर गया। इसकी नींद यकदम टूट गई। ओ मेरे खुदा, एकदम उठकर बैठ गई। एहसन ने एकदम किताब उलट दी। इसकी उंगलियों में सुलगता हुआ सिगरेट था। क्या हुआ? आपको पता नहीं क्या हुआ। वो जले हुए हिस्से को उंगलियों में दबा कर रो पड़ी। अरे, मैं किताब में इतना गुम था कि बस झूठ ना बोलें। वो रोते हुए बोली, यकीन करो मुझे पता। रहने दें, इतनी दूर थी मैं आपसे। इसके आंसू सिलसिलेवार बह रहे थे। इसके आंसू सिलसिलावार बह रहे थे। तुम्हें यकीन नहीं आया? वो ट्यूब कहाँ है? मैं खुद लगा लूँगी, खफकी से बोली और उठकर लाइट जलाकर ट्यूब निकालने लगी। ट्यूब लगाकर आंसू पोछे उठकर इसके नज़दीक चलाया। कोई माजरत भी नहीं सुनो की। इसने आंखें रगड़ के खफकी से उसे देखा। सफ़ेद शलवार कमीज़ में मलबूस इसका मजबूत सरापा बेहद शानदार नज़र आ रहा था। घनी मूँछों तले इसके लब माजरती अंदाज में मुस्कुरा रहे थे। मुंह मोड़कर बेड पर चली आई और चादर तान कर लेट गई।
जलन की शिद्दत की वजह से नींद उड़ गई थी। खामखा रोना आ रहा था। ट्यूब बंद करने के लिए एहसन ने बटन दबाया। इसने आवाज़ सुनी। इसके बाद बेड पर वापस आया, लैंप बंद किया, शायद फ़ौरन ही सो गया। कुछ इस सदा से यार ने पूछा मेरा मिजाज। कहना पड़ा कि शुक्र है परवरदिगार का। वो इससे पूरे 2 दिन खफा रही। इसके मनाने की हर कोशिश नाकाम हो गई। तीसरे दिन एहसन को फ्लू हो गया। तब इसे दोस्ती करनी पड़ी, और कौन था घर में जो इसकी देखभाल करता। तब इतनी शिद्दत से खफा ना हुआ करो। वो इसके लिए कॉफ़ी लाई तो बहुत यासियत से गोया हुआ, आपने मेरा बाजू 2 मरतबा जलाया है। पता है कितनी जलन होती है। शाह की लहजे में गोया हुई थी। तब इसने इसकी आस्तीन ऊपर की दूधिया बाजू पर नन्ना सा सुर्ख निशान था। क्या वाकई तुम समझ रही हो मैंने जानबूझकर तुम्हारा बाजू जला दिया? तो और क्या। यकीन करो बेखबरी में। ये खूब बेखबरी है, किसी की जान पर बन जाए। इसने नाच सेका। इस दिन भी जला दिया था। मज़ीद गोया हुई। किस दिन? इसने मुस्कुराकर इसकी आंखों में झांका। मुझे नहीं पता। वो शर्मा गई और बहाने से कमरे से निकल गई। कुछ ख्याल नहीं रहता, कुछ ध्यान नहीं रहता। इंसान मोहब्बत में इंसान नहीं रहता। ताबिंदा कई रोज़ से देख रही थी, जब वो एक्सरसाइज करने लॉन में जाती तो एक खातून पड़ोस के लॉन में खड़ी होकर पुरशौक निगाहों से देखा करती। इसे वो बहुत अच्छी लगी। इस दिन वो एक्सरसाइज का प्रोग्राम मुलतवी करके बाड़ के पास जा खड़ी हुई। खूबसूरत अंदाज में सलाम किया। वालेकुम अस्सलाम, आप नए लोग आए हैं गालबन। अरे यहीं खड़े होकर आपसे बातें करने लगी। आइए अंदर आइए ना। उनके पीछे बोली। खातून ने खाना इसे ड्राइंग रूम में ले आई। आइए तशरीफ़ रखिए। मैं अपने मियाँ से कह रही थी हमारे पड़ोस में बहुत क्यूट सी लड़की आई है। खातून ने पूरे इश्तियाक नज़रें इस पर दौड़ाई। वो शर्मा सी गई। कहाँ से आए हैं आप लोग? कराची से। इसने आहिस्तगी से कहा। कौन कौन है आपकी फ़ैमिली में? मेरा मतलब है बहन भाई वालदैन, यानी हमारे पड़ोस में रहने वालों की तादाद। वो हंसी। जी फ़िल वक्त तो सिर्फ मैं और मेरे मियाँ हैं यहाँ। इसने बताया। अरे माशाल्लाह, शादीशुदा हो? बिल्कुल नहीं लगती। कब हुई शादी? गुज़श्ता माह की 3 तारीख को। अरे बिल्कुल नई दुल्हन हो। क्या ससुराल वालों ने आते ही निकाल दिया था? नहीं, बस मेरे मियाँ का यहाँ ट्रांसफ़र हो गया। अरे भाई बिल्कुल नई दुल्हन हो, कुछ सच बन के रहा करो। इतनी सादा तो गैर शादीशुदा लड़कियाँ भी नहीं रहती। तुम्हारे मियाँ भी नहीं कहते? खैर इन्हें आजकल होश कहाँ होगा। खातून बेहद पुरतकल्लुफ़ थी। इसे अच्छी लगी। लो भला हमारा ये हाल हो गया। तुम्हें देख कर ना तुम्हारा नाम पूछा, ना तुम्हारे मियाँ का, ना अपना पता है, ना अपने मियाँ का, ना बच्चों का। जी मेरा नाम ताबिंदा है। मेरे शौहर का नाम एहसन मोईद। और भाई ताबिंदा, मुझे नादरा कहते हैं। मेरे शौहर डॉक्टर मोइन सद्दीकी साइकोलॉजिस्ट हैं। 3 बच्चे हैं मेरे, एक बेटी रुबीना, बेटे आतिफ़ और वासिफ़। देखो भाई, अब हमारी दोस्ती तो पक्की है। बिला झिझक बताओ, चाय कॉफ़ी कोल्ड ड्रिंक? उन्होंने झट बात का पहलू बदल दिया। जो आपकी मर्ज़ी। इसे कहना पड़ा। वो जो ग्रे क्रोला में रोज़ाना 8 बजे निकलते हैं, अगर वही तुम्हारे शौहर हैं? बिलाशुबा। मोर और मोरनी की जोड़ी है, चश्मे बदूर। पहली मुलाकात में ही इतनी बेतकल्लुफ़ मोहब्बत से बोल रही थी कि ताबिंदा मुतासिर हुए बिना रह ना सकी। और इसकी तरफ से खूबसूरत तासुर लिए चली आई, बल्कि बहुत मसरूर थी कि वक्त तो खुशगवार गुजरेगा उनकी रफ़ाकत में। शाम को एहसन आया तो सबसे पहली खबर इसने यही सुनाई। अगर तुम्हारे लिए बात खुशी की है तो भला इससे बढ़कर मेरे लिए क्या खुशी हो सकती है? इसने ताबिंदा के खूबसूरत चेहरे पर वालहाना नज़र डालकर खुश दिली से कहा। अच्छा सुने, आज हमें कहीं लेकर चलें। वो नाज से बोली। कहाँ? जाते जाते पलट आए। कहीं भी। अब मैं यहाँ की जगहों से तो वाकिफ़ नहीं होना, बस दिल चाह रहा है कि कहीं घूमने फिरने का। अपनी पड़ोसन के हमरा चली जाना था ना? इसने छेड़ा। जी नहीं, अगर मुझे जाना होता किसी के भी साथ तो इतने दिन हो गए हैं यहाँ आए हुए, मैं आपके साथ घूमना चाहती थी यहाँ। इसने खफकी से कहा। आपके साथ? भाई पागल कर दोगी, इतनी मोहब्बत ना जिताया करो। वो इसके नज़दीक आकर बड़े वारफ्ता अंदाज में बोला। भाई मुझे खुद एहसास है, फ़िक्र ना करो, खूब घुमाऊँगा। ऐसा ने इसका हाथ थपथपाया। इसने भी इसकी मजबूरी जानकर ज़िद ना की। और हाँ ताबिंदा, वो जो ऊपर कमरा है ना, मेरी तमाम पेंटिंग वहाँ सेट कर देना। एज़ल वगैरह भी, तमाम कलर्स, ब्रश वगैरह। कभी कभार अचानक आमद हो जाती है। मैंने 1-2 अफराद से मुलाजिम या मुलाजमा के लिए कह रखा है। तुम भी अपनी नई पड़ोसन से कह देना, हो सकता है इनके ज़रिए काम बन जाए, तुम्हें भी आराम मिल जाएगा। वो जल्दी से खाना खाकर दोबारा चला गया। फिर बोर होने लगी।
وقت گزارنے کے لیے بڑے سے صندوق سے اس کی پینٹنگز نکال کر صاف کرنے لگی۔ بڑی خوبصورت تصاویر تھی جو اس نے پہلے بھی دیکھی ہوئی تھی۔ اس دلہن کی تصویر بھی تھی جس کے بارے میں احسن نے انکشاف کیا تھا۔ اس کا بایاں رخسار سگریٹ سے جھلسا ہوا ہے۔ تصویر پر نظر پڑتے ہی اس دن کے تمام واقعات اس کی نظروں کے سامنے گردان کرنے لگے۔ اسے ایک دم سے خوف محسوس ہونے لگا۔ دل میں محبت کا ہر تاثر ختم ہو کر خوف اور ڈر قدم جمانے لگا۔ بازو پر لگے ہوئے سگریٹ کے داغ اثر نو دہکنے لگے۔ اسے ایسا محسوس ہوا گویا اس کا جسم سگریٹ سے داغ دیا گیا ہو۔ وجود کا ہر حصہ اسے گھر کے در و دیوار سے خوف محسوس ہونے لگا۔ وہ باہر گیٹ کے پاس آ کر بیٹھ گئی۔ ایک دم کراچی شدت سے یاد آنے لگا۔ ایک ایک کر کے تمام لوگ، ان کے ساتھ، ان کے گزارے ہوئے لمحے، ماہ سال، خواہ خواہی آنسو بہنے لگے۔ وہ جانے کب تک اسی طرح بیٹھی رہی تھی۔ کار کی ہیڈ لائٹس اس کے چہرے پر پڑی۔ احسن نے کار وہیں روک لی اور حیران پریشان سا گاڑی سے اتر آیا تھا۔ تاب جان، یہاں کیوں بیٹھ گئی آ کر؟ پاس آ کر اسے شانوں سے تھام کر اٹھاتے حیرانی سے بولا۔ بے آواز رو پڑی، بے طرح پریشان ہوا تھا۔ کیوں؟ کیا ہوا ہے؟ خدا را بتاؤ نا۔ وہ اسے اندر لے آیا۔ وہ بری طرح سسک پڑی۔ احسن، آج آپ ایک وعدہ کریں ورنہ میں اندر نہیں جاؤں گی، یہیں کھڑی رہوں گی۔ وہ بسوری۔ آپ آج سے کبھی سگریٹ نہیں پئیں گے۔ برابر رو رہی تھی۔ کیوں؟ محکمہ صحت والے آئے تھے۔ اس نے مذاق کیا۔ مذاق نہیں کریں، وعدہ کریں۔ وہ خفگی سے گویا ہوئی۔ دیکھو، پچھلے ماہ کی 3 تاریخ سے اب تک تم نے اتنے عہد و پیمان کر چکا ہوں کہ کسی جمہوری صدر نے سالوں میں نہیں کیا ہوں گے۔ ابھی بھی وعدہ؟ ایسا میں سیریس ہوں، ورنہ مجھے کراچی بھیج دیں۔ مجھے آپ سے، میرا مطلب ہے آپ کی سگریٹ سے ڈر لگنے لگا ہے۔ تاب، وہ اسے اندر لے جاتے گویا ہوا۔ تمہیں کیسے یقین دلاؤں کہ بابا میں نے دانستہ تمہارا بازو نہیں جلایا؟ خدا را معاف کر دو یار۔ اب دیکھو نا، سگریٹ ایک دم تو نہیں چھوڑی جا سکتی، البتہ کم ضرور کی جا سکتی ہے۔ چلو یہ وعدہ کہ گھر میں زیادہ نہیں پیوں گا، اتنی رعایت تو دو کی نا۔ آج اس پر ایک اور حیرت کا پہاڑ ٹوٹا تھا۔ کچن میں جلے ہوئے کاغذ دیکھا کرتی تھی۔ اس کا خیال تھا احسن سگریٹ جلانے کے لیے کاغذ وغیرہ جلا لیتے ہیں۔ آج چھٹی کے روز وہ تولیے سے ہاتھ پہنچتی تیزی سے کچن میں آئی تھی، ٹھٹک کے رک گئی۔ احسن کاغذ کی پتی بنائے جلا کر بہت غور سے اسے دیکھ رہا تھا، یہاں تک کہ پورا کاغذ جل گیا۔ اس نے دوسرا ٹکڑا اٹھا کر موڑا اور آگ کے نزدیک لے گیا، پھر جلے ہوئے کاغذ کا بغور دیکھنے لگا۔ یہ ٹکڑا بھی بھڑ بھڑ جل کر ختم ہو گیا۔ تیزی سے احسن کے سامنے آ گئی۔ یہ آپ کاغذ کیوں جلا رہے ہیں؟ اس نے تعجب سے احسن کو دیکھا۔ احسن نے نظریں اٹھا کر تابندہ کو دیکھا۔ تابندہ کی ریڑھ کی ہڈی میں ایک سرد سی لہر دوڑ گئی۔ جانے کیا تھا اس کی آنکھوں میں؟ کیا ہو گیا ہے آپ کو؟ خوفزدہ انداز میں بولی۔ وہ جیسے ایک دم ہوش میں آ گیا، ہنس کر بولا، ارے ایسی ہی فالتو کھڑا تھا، بس یوں ہی غیر ارادی سی حرکت تھی۔ مگر تابندہ کے ذہن میں ایک گرہ سی پڑ گئی۔ اس دن دوپہر کو آلو چھیل رہی تھی، احسن پاس آ کر بیٹھ گیا۔ وہ آلو چھیل کر مٹر چھیلنے لگی۔ احسن نے ایک آلو اٹھایا اور چاقو سے گودنا شروع کر دیا۔ آلو کا کچومل نکال دیا۔ اللہ، یہ آپ نے کیا کیا؟ اس نے شاکی انداز میں کہہ کر چاقو اس کے ہاتھ سے لے لیا۔ اس سے پیشتر کہ وہ مزید غور و خوض کرتی، نادرہ بھابھی اپنے شوہر کے ہمراہ آ گئیں۔ گھر میں رونق سی ہو گئی۔ نادرہ کے شوہر بھی بہت دلچسپ آدمی تھے۔ احسن بھی ان سے مل کر بہت خوش ہوا۔ وہ رات کے کھانے پر دونوں کو بلانے آئے تھے۔ انہوں نے بہت انکار کیا، ان کے سامنے ایک نہ چلی، ناچار انہوں نے دعوت قبول کر لی۔ دعوت بہت خوشگوار رہی۔ اس کا ذہن بھی ہلکا پھلکا سا ہو گیا، بہت خوش نظر آ رہی تھی۔ نادرہ کے بچے بھی بہت شرارتی تھے۔ ان کی باتوں میں وقت کے گزرنے کا پتہ ہی نہ چلا۔ تقریباً رات کے 1 بجے وہ گھر واپس آئے تھے۔ زندگی بڑی تیزی سے گزرنے لگی تھی۔ اسے یہاں آئے 3 مہینہ تھا۔ اس کی طبیعت بھی ٹھیک نہیں تھی۔ نادرہ بھابھی اس کا دل بہلایا کرتی۔ دونوں گھروں میں بے حد بے تکلفی ہو گئی تھی۔ اس نے احسن کو کبھی دوستوں میں خوش گپیاں لگاتے نہیں دیکھا تھا، مگر معین بھائی کی شفقت کے سامنے وہ بھی بے بس تھا۔ ان 3 مہینوں میں اس نے احسن کے ہزاروں رنگ دیکھے تھے، محبت کے رنگ، سرد مہری کے رنگ، خفگی کے رنگ، خوشی کے رنگ، دکھوں کے رنگ۔ اس نے پل پل تابندہ کو حیران کیا تھا۔ اس کی چاہت کا رنگ ہر رنگ پر حاوی تھا، اس لیے اس نے بھی بڑے پیار سے سمجھوتے کر لیے تھے۔ اس نے اس کے جنوں کے رنگ شادی سے پہلے بھی دیکھے تھے، مگر اس کی اس بات نے اس کے دل کو شکست دے دی تھی۔ اتنے لوگوں کے ہوتے ہوئے صرف وہی اس کے خیالوں میں آ بسا تھا۔ شادی کے بعد معلوم ہوا کہ اسے محبت کرنا آتی ہے، اور تابندہ کے لیے یہ بہت بڑی بات تھی۔
कि वो इस कायनात की मोहब्बत परस्त औरत थी। एक रोज़ इसने डलते डलते पूछ भी लिया था। एहसन चची जान, बिल्लो, शाली के साथ आपके अंदाज कुछ और होते थे, बल्कि हर मिलने वाले से बहुत तन्हाई पसंद थे आप। यहाँ तो आप बहुत बदले हुए नज़र आ रहे हैं। आप तो बहुत मोहब्बत करने वाले हैं। अरे कहाँ मोहब्बत करने वाला हूँ, कर्ज चुकाता हूँ तुम्हारी मोहब्बत के। इसने गोया इनकिसारी बरती और वो बड़े नाज से मुस्कुराती। इसकी तबीयत बहुत गिरी गिरी रहने लगी थी। वो खामोशी से लेटी हुई थी। ताब देखो मैं ऊपर हूँ, काम कर रहा हूँ, कोई आए तो मुझे डिस्टर्ब ना करना, और एक कप अच्छी सी कॉफ़ी बना लाना। अच्छा, इसने काहली से जवाब दिया। इसी तरह पहलू के बल लेटी रही। फिर एक किताब निकाल कर पढ़ने लगी। किताब पढ़ते पढ़ते इसे काफ़ी देर हो गई तो कॉफ़ी बनाने के लिए उठ गई। दुपट्टा ओढ़ते हुए किचन में चली आई। कॉफ़ी बनाई, बड़े प्यार से सजाई, मुस्कुराती ऊपर आई। अंगूठी से दरवाज़ा बजाया, निचला होंठ दबाकर आहिस्ता से कहा, एहसन। आ जाओ। इसकी मसरूफ़ सी आवाज़ आई। अंदर चली आई। बड़ी तेज़ी से कैनवस पर ब्रश चला रहा था। बेहद खूबसूरत पेंटिंग थी। एहसन, आपकी पेंटिंग्स मुकम्मल हो जाएं तो देखिएगा, एग्ज़िबिशन का अहतमाम ज़रूर करवाऊंगी कराची में। अरे नहीं भाई, ये तो यूं ही फजूल सा शौक़ है, बस दिल का गुबार निकालने का बहाना। इसके होंठों में सिगरेट दबा हुआ था। शब ख्वाबी के रेशमी कीमती लिबास में मसरूफ़ सा बहुत अच्छा लग रहा था। इसका हेयर स्टाइल बहुत नफीस था। शादी से पहले भी इसके हेयर स्टाइल से मुतासिर थी। अब तो इसने अपनी मोमी उंगलियों से कई बार इसका हेयर स्टाइल बिगाड़ डाला था। कभी प्यार से, कभी खफगी से, कभी शरारत से इसने नज़रें हटा दी। कॉफ़ी का मग तिपाई पर रखकर तस्वीर ठीक करने लगी। मान वो खौफजदा सी हो गई। झुलसे हुए रुखसार वाली दुल्हन की तस्वीर बड़े एहतमाम से सजी हुई थी। इसके बराबर में एक और तस्वीर थी। एक आदमी सड़क पर गिरा हुआ था। तमाम सड़क खून से भरी हुई थी। इसके बराबर में एक आदमी की तस्वीर थी। दरख्त के तने से टेक लगा कर खड़ा था। इसके सीने में एक तेज़ तराजू था और इस मुकाम से खून टपक टपक कर पाँव भिगो रहा था। एकदम एहसन की तरफ पलट गई। काफ़ी पीते बड़े गौर से इसे देख रहा था। इसे पलटते देखकर मुस्कुराया। ताब जी। इसने एहसन को देखा। इसके होंठों पर बड़ी बेरहम सी मुस्कुराहट थी। ताब ज़ख्म बाजों पर हों तो छुप जाते हैं, पता ही नहीं चलता। रुखसार पर हों तो साफ नज़र आते हैं। ताब इधर आओ मेरे पास। ताबिंदा को एकदम खौफ महसूस होने लगा। पीछे हटने लगी। ज़िंदगी, यहाँ आओ। सच एक बहुत ज़रूरी बात है, नहीं सुनोगी? एहसन का लहजा बदल गया था। वो ताबिंदा के नज़दीक आ गया। ताब, तुम मेरी शरीक हयात हो। तुम्हारा दावा है कि तुम मुझसे मोहब्बत करती हो। ताब, मुझे पागल होने से बचा लो। जी। वो काँप कर बोली, मुझे पागल होने से बचा लो। देखो सिर्फ एक दाग तुम्हारे रुखसार पर। एहसन, वो खौफ से मरने को हो गई। ताब, सिर्फ एक दाग एहसान कर दो मुझ पर। नहीं एहसन, नहीं। खुदारा क्या हो गया आपको? दहशत ज़दा होकर फूट फूट कर रोने लगी। एहसन, मुझ पर तेल छिड़क दीजिए, मेरे वजूद को मुकम्मल झुलसा दीजिए। एहसन, मैं मर जाऊंगी। आपको क्या हो गया? बेबसी से चीख चीख कर रोने लगी। ताब, मैं पागल हो जाऊंगा। ज़िंदगी मुझे अजियत से निकाल दो। मेरे जहन से इस सब बंगारे झाड़ दो। इसकी आवाज़ बदल गई थी। लहजा बदल गया था। ताब, इसने इसकी थोड़ी उंगलियों से छूकर इसका चेहरा ऊंचा किया। बेबसी से फड़फड़ाने लगी। इसके हलक से कर्दनाक चीख बुलंद हुई थी। ऐसा ने झुक कर मुँह में दबी हुई सिगरेट इसके रुखसार पर टिका दी थी। वह गिरती पड़ती जीने से उतर कर ड्राइंग रूम में चली आई और कालीन पर गिर गई। हिचकियों से इसका पूरा वजूद हिल रहा था। रो रो कर वो पागल हो रही थी। हर मरहम, हर दवा से बेनियाज वो बस रोई जा रही थी। इतना रोई कि सारी उम्र में कभी ना रोई थी। रोते रोते जाने कब आँख लग गई थी। जब उठी तो सारे घर पर धूप फैल चुकी थी। एहसन जा चुका था। इसने आईना देखा। रो रो कर आंखें फोड़ा हो रही थी। एक छाला इसके रुखसार पर उभर आया। शक्ल से बदशक्ल हो रही थी। अपनी बेबसी का एहसास करके इसकी आंखें फिर भर आईं। एहसन, आपको क्या हो गया था? मैं आपसे कभी बात नहीं करूँगी। मैं आज ही कराची चली जाऊँगी। ताबिंदा, ताबिंदा, अरे भाई कहाँ हो? चलो भाई, 11 बज रहे हैं। मैं बाज़ार जा रही हूँ। तुम्हारा चेकअप भी करवा दूँगी डॉक्टर खालदा से। नादरा भाभी इस तक पहुँचते पहुँचते अपनी बात मुकम्मल कर चुकी थी। वो आईने के सामने से हट गई। और हाँ, एक खुशखबरी है तुम्हारे लिए। एक मुलाजमा मिल गई है, बहुत अच्छी। अरे ये तुम्हारे गाल पर क्या हुआ? आधी बात उनके मुंह में ही रह गई। ताबिंदा ने पलकें झुका ली। एक हमदर्द को सामने पाकर इससे मज़ीद ज़ब्त ना हुआ। वो इनके सीने से टिक कर फूट फूट कर रोने लगी। नादरा भाभी के तो हाथ पांव फूल गए। अरे ताबिंदा, मेरी बहन क्या हुआ?
بھابھی میں جا رہی ہوں کراچی. احسن کی چچی ٹھیک کہتی تھی, اگر میں کچھ دن اور رہی نا اذیتناک موت مر جاؤں گی. ارے خدا نہ کرے. مزید پریشان ہو گئی. اسے بٹھایا, پانی پلایا. بات کیا ہے, کچھ بتاؤ تو صحیح. تبھی اس نے انہیں سب کچھ بتا دیا, بازو کے نشانات بھی دکھائے. بھابھی کا دل تڑپ کے رہ گیا. کیا شروع سے ہی ان چیزوں کا, باتوں کا اظہار نہیں ہوا تھا جو تمہارے والدین نے؟ نہیں بھابھی, ہم شروع سے ہی انہیں جانتے ہیں. بچپن میں تو سب ان کی باتوں کو ضد خود سری پر محمول کرتے تھے. ان کے والدین بھی نہیں ہیں, اپنے چچا کے پاس رہتے تھے. سب سمجھتے تھے شاید اسی وجہ سے, یعنی وہ احساس محرومی کا شکار ہیں. ان کی چچی کا رویہ بھی ان کے ساتھ ٹھیک نہیں تھا. تبھی ایک طرح سے ان کا رویہ تمہارے ساتھ اشتعال اور اذیت پسندی کا مظہر ہے. میں معین سے بات کروں گی, انہوں نے بہت سے پیچیدہ کیس حل کیے ہیں. بیکار ہے بھابھی, احسن کبھی رضامند نہیں ہوں گے. وہ سمجھتے ہیں بالکل نارمل ہیں. انہیں کوئی بیماری نہیں, کوئی احساس کمتری برتری محرومی نہیں. تم فکر نہ کرو, ہمت نہ ہارو. تم اس کی بیوی ہو, اس کی بھلائی کے لیے آگے بڑھو. اچھا فکر نہ کرو, سب ٹھیک ہو جائے گا. ارے اس دنیا میں جو نہ ہو کم ہے, اب گھبرانا مت. تو پھر چل رہی ہو یا نہیں؟ نہیں بھابھی, میں اس حال اس حلیے میں کہیں جاتی اچھے لوگوں گی. یہ بھی ٹھیک ہے. اگر تم نے بازار سے کچھ منگوانا ہو تو بتا دو. انہوں نے پوچھا. فی الوقت تو یاد نہیں آ رہا. اچھا پھر میں چلتی ہوں. خدا حافظ. خدا حافظ. نادرہ نے اپنے شوہر کو بہت سراسیمگی اور عجلت میں تمام بات بتائی تھی. سچ معین, میرا تو شاپنگ میں دل ہی نہیں لگا. اتنی پیاری نازک سی لڑکی, اس پر کم عمر اور نا تجربہ کار ہے. کہیں ایسا نہ ہو خدا نہ خواستہ. اتنے دن ہو گئے تمہاری دوستی کو, بتا آج رہی ہو. بھائی مجھے کیا پتا تھا, وہ تو بالکل نارمل نظر آتے ہیں. دیکھا نہیں آپ نے, بس ذرا کم گو تنہائی پسند سے لگتے تھے. توبہ کتنی صابر لڑکی ہے. سچ کبھی بھی اس نے مجھے نہیں بتایا. بس آپ کسی طرح معلوم کریں احسن بھائی ایسا کیوں کرتے ہیں. سمجھانے کا معاملہ ہو تو سمجھائیں, علاج وغیرہ ضروری ہے تو وہ کریں. معین, مجھے تو نفسیاتی کیس ہی لگتا ہے. اتنی چاہت سے بیاہ کر لائے ہیں, اتنی محبت کرتے ہیں. ویسے ہر طرح اس کا خیال رکھتے ہیں. دیکھے تو صحیح. فکر نہ کرو, میں دیکھوں گا. تابندہ کو بھی سمجھانا کہ وہ گھبرائی نہیں, انہوں نے مخصوص حلیم انداز میں کہا. پھر اسی شام کو وہ چلے آئے. وہ آفس سے آ چکا تھا. تابندہ کچن میں تھی. نادرہ اسے بھی وہاں لے گئیں. احسان اور معین باتوں میں مصروف تھے. معین بھائی تابندہ کی طرف دیکھ کر بولے, یار یہ کوئی پتھر کا مجسمہ نہیں. کبھی تم اپنے وجود کے کسی حصے پر سگریٹ داغ کر تو دیکھو. اس نے تابندہ کی طرف دیکھا. بھائی انہیں نہ گھورو. انہوں نے شکایت نہیں کی ہے. ہم نے جلا ہوا نشان دیکھ کر معلوم کیا تو انہیں بتانا پڑا. معین جلدی سے بولے, آپ لوگ بہت فارغ رہتے ہیں یا پھر دوسروں کے معاملات میں مداخلت کا کچھ زیادہ ہی شوق ہے؟ پل میں اجنبی بن گیا. عجیب توہین آمیز انداز تھا. نادرہ تو منہ کھول کر ہونک بن گئی. معین اسی طرح تحمل سے بیٹھے رہے. جو ایذائیں تم نے تابندہ کو دی ہیں تم جانتے ہو مجرمانہ فعل ہے. اس پر سزا بھی ہو سکتی ہے. اسی طرح بولے گویا ایسا ننھا سا بچہ ہو. وہ ماتھے پر سینکڑوں بل ڈالے بہت ضبط سے بیٹھا رہا. تابندہ اس کے رویے پر بہت خجالت محسوس کر رہی تھی. معین نے نادرہ اور تابندہ کو اشارہ کیا وہ باہر چلی جائیں. وہ باہر برآمدے میں آ گئیں. دوسری باتوں میں لگ گئیں. تابندہ کا ذہن خوابگاہ میں ہی اٹکا ہوا تھا جہاں معین اور احسن بیٹھے ہوئے تھے. 1 گھنٹے کے بعد دونوں حیرت سے منہ کھول کر رہ گئیں جب معین احسن کا ہاتھ تھامے باہر آئے اور بولے, ذرا ہم ابھی آتے ہیں. آؤٹنگ پر جا رہے ہیں تاکہ احسن کا موڈ خوشگوار ہو جائے. اس کی بہت ضرورت ہے. ان دونوں کی سمجھ میں کچھ نہ آیا. ان دونوں کو جاتا دیکھتے رہیں. بھابھی کچھ دیر بعد چلی گئی تھی یہ کہہ کر کے ملازمہ صبح پہنچ جائے گی. رات 12 بجے کے قریب احسن نے دروازے پر دستک دی تھی. اس نے دھڑکتے دل کے ساتھ دروازہ کھولا مگر بولی کچھ نہیں. خاموشی سے خوابگاہ میں چلا گیا. صبح وہ کاموں میں لگی ہوئی تھی کہ نادرہ کی ملازمہ پیغام لے کر آ گئی کہ بی بی کہہ رہی ہیں سب کام چھوڑ کر آ جائیں. احسن تو 8 بجے سے ہی پیشتر ہی جا چکے تھے. دوپٹہ ٹھیک کر کے دروازہ لاک کر کے گھبرائی ہوئی نادرہ کے ہاں چلی آئی. خیریت بھابھی؟ وہ حیرانی سے بولی. ہاں میرے میاں نے یاد فرمایا ہے. وہ مسکرائیں. معین بھائی نے؟ وہ کیوں؟ وہ مزید حیرانی سے بولی. آؤ میرے ساتھ. وہ اس کا ہاتھ تھام کر اندر آ گئیں. السلام علیکم معین بھائی. وعلیکم السلام. آؤ بھائی. دراصل میں نے تمہیں اس لیے بلایا ہے کہ میں رات کو احسن کو لے کر اپنے کلینک چلا گیا تھا. وہ واقعی ذہنی مریض ہے. جی؟ تابندہ کا دل دھک سے رہ گیا. گھبراؤ نہیں, 1 ماہ میں وہ بالکل نارمل ہو جائے گا. اسلام آباد میں اس کا آنا بہت مبارک ثابت ہوا ہے.
ورنہ شاید تمام زندگی یوں ہی گزر جاتی۔ لو دیکھو، سنو، کیونکہ تمہیں بھی جاننا ہے کہ تم اس کی بیوی ہو۔ تحلیل نفسی کے دوران اس نے جو مجھے جواب دیے سنو۔ انہوں نے ٹیپ ریکارڈر آن کیا۔ معین بھائی کی آواز ابھری، پھر احسن کی بھاری آواز جیسے وہ بہت دور سے بول رہا ہو۔ تابندہ دم بخود بیٹھی سنتی رہی۔ معین کے ہر سوال کا جواب بہت تفصیل سے دے رہا تھا۔ تابندہ نے ساکت ہو کر ایک ایک لفظ سنا۔ سوالات جوابات کا سلسلہ ختم ہوا تو معین نے ٹیپ آف کر دیا۔ اس نے بتایا کہ اس کے والد سخت غصیلے انسان تھے۔ اس کی ماں کا تعلق ایک غریب خاندان سے تھا۔ اس کے والد اشتعال میں آ کر اکثر زودوں کا مغلظات پر اتر آتے تھے۔ اس نے اپنی ماں کو بارہا تنہائیوں میں سسکتے دیکھا تھا۔ والد سبھی کے لیے عامر تھے۔ ماں کی مظلومیت اور اس کی خاموشی کے سبب احسن کی تمام ہمدردیاں ماں کے ساتھ تھیں۔ بارہا احسن کو بھی معمولی شرارتوں پر سخت جسمانی ایذائیں دی جاتی تھیں۔ احسن نے بتایا کہ ایک رات جب وہ جاگ رہا تھا اس نے ماں کی چیخ سنی۔ وہ سمجھ گیا آج پھر کسی معمولی بات پر ماں کو سزا مل رہی ہے۔ وہ بھاگ کر باہر آیا۔ اس نے خوابگاہ میں جھانکا۔ اس کے والد کے تشدد کے سبب اس کی ماں کے منہ سے خون بہہ رہا تھا۔ اس کے باوجود انہوں نے ہاتھ میں پکڑی کسی چیز سے ماں کو زود و کوب کرنا شروع کر دیا۔ جس وقت وہ زخمی ماں پر حملہ آور تھے اس وقت احسن کا جی چاہا تھا باپ کے ہاتھ سے وہ چیز جو شاید گلدان تھا چھین لے اور باپ کو سخت سزا دے، ماں کو بچا لے، مگر باپ کے خوف سے وہ کچھ نہیں کر سکا تھا۔ بس اس گھڑی کے بعد اس کے ذہن میں گرہ سی پڑ گئی۔ اس کا جی چاہنے لگا ایک ایک چیز کو توڑ ڈالے اور آگ لگا دے۔ اور آج بھی وہ کبھی کبھی اس جنونیت کا شکار ہو جاتا ہے، حالانکہ اسے معلوم ہے یہ درست نہیں۔ اس کے باوجود خود کو کنٹرول نہیں کر پاتا۔ دوسروں کو ایذائیں پہنچا کر اسے روحانی تسکین ملتی ہے۔ ماں کے مرنے کے بعد تو اس کی کیفیت میں مزید اضافہ ہو گیا تھا، کیونکہ اس کی ماں ٹی بی کی مریضہ ہو کر مری تھی، جس کے لیے وہ اپنے باپ کو قصوروار سمجھتا ہے، حالانکہ وہ اب اس دنیا میں نہیں ہے۔ معین نے تحلیل نفسی کے دوران پوچھا تھا کیا تم اس ذہنی عذاب سے چھٹکارا پانا نہیں چاہتے؟ تب اس نے جواب دیا تھا وہ یہ سب نہیں کرنا چاہتا ہے، سرزد ہو جاتا ہے، وہ دل سے اس عذاب سے چھٹکارا پانا چاہتا ہے۔ تابندہ نے بڑے غور سے سب کچھ سنا۔ اس کا دل ہمدردی سے لبریز ہو گیا۔ تابندہ والدین اپنے طرز عمل کے سبب بچوں کو تباہی کے دہانے پر پہنچا دیتے ہیں۔ گھریلو بے سکونی بچوں کے لیے مشکلات پیدا کر دیتی ہیں۔ یہ کیسی محبت ہے کہ ایک انسان اس طرح زندہ رہے کہ نہ خوشی محسوس کر سکے اور نہ راحت۔ اس کے ذہن میں جھکڑ سے چلتے رہیں، دنیا اسے پاگل قرار دے کر اس پر مزید ظلم کرے۔ وہ یہ نہیں سوچتے کہ ان کی معمولی سی غلطی بچے کی کامیابیوں کے دروازے بند کر سکتی ہے، اور ان کی غلطیوں کے سبب بچہ حقیقی زندگی سے دور ہوتا چلا جا رہا ہے۔ معین بھائی بڑے جذب سے کہہ رہے تھے اور تابندہ خاموشی سے سن رہی تھی۔ ایک ماہ گزر گیا تھا۔ کراچی سے فون خطوط کا سلسلہ جاری تھا۔ لوگ اسے یاد کر رہے تھے۔ اس نے بڑی تفصیل سے ماں کو خط لکھا تھا کہ وہ فی الحال نہیں آ سکتی، نہ احسن کو چھٹی مل سکتی ہے۔ اسے بڑے اچھے ہمسائے مل گئے ہیں جو اس کا بے حد خیال رکھتے ہیں۔ احسن پر معین بھائی واقعی بہت محنت کر رہے تھے۔ انہوں نے بتایا کہ احسن بالکل نارمل ہو چکا ہے، اور اتنی جلدی نارمل ہونے کی وجہ انہوں نے یہ بتائی کہ وہ خود کو ذہنی طور پر علاج کے لیے آمادہ کر چکا تھا۔ معالج کو مشکل اس وقت آتی ہے جب مریض خود کو صحت مند سمجھے اور علاج کرانے پر آمادہ نہ ہو، اور آمادہ ہو بھی جائے تو دلچسپی نہ لے۔ تم بہت خوش نصیب ہو تابندہ۔ احسن فطرتاً بہت نیک دل اور سادہ ہے، بس تم اپنے محبتوں میں کمی نہ کرنا۔ وہ ہمیشہ تم سے گرم جوش محبت کی توقع رکھے گا۔ انہوں نے اسے نصیحت کی۔ وہ تہہ دل سے معین کی ممنون تھی، جو اس کے لیے اس قدر خلوص سے کام کر رہے تھے۔ تابندہ: جی دیکھو بھائی، آج جمعہ ہے اور ہم چھٹی منا رہے ہیں، لہٰذا ناشتے وغیرہ کے لیے بالکل ڈسٹرب نہ کیا جائے۔ جی اچھا۔ پلاسٹک کے بیگ سے خوبصورت چھوٹے چھوٹے کپڑے کے پیس نکال رہی تھی۔ اس کی طرف سے پیٹ موڑے نیچے قالین پر بڑی بے نیازی سے بیٹھی تھی۔ تابندہ: جی کیا کر رہی ہو؟ کچھ نہیں، بس ایسے ہی۔ اس نے نچلا ہونٹ دانتوں تلے دبا کر مسکراہٹ دبائی۔ تابندہ: جی۔ اس مرتبہ اس نے لمبا سانس لے کر احسن کو مڑ کر دیکھا۔ وہ میرا سگریٹ کیس دینا۔ وہ اٹھ کر کارنس پر سے سگریٹ کیس لائٹر اٹھا لائی اور اسے دیکھ کر واپس پلٹنے لگی۔ جا کہاں رہی ہو؟ ادھر آؤ، میرے پاس بیٹھو۔ وہ بیٹھ گئی۔ سرخ کڑھائی کے سب سوٹ میں گیلے بالوں کو بکھرائے اس کے دل میں اتر گئی۔
ذرا وہ بازو دکھانا جو جلنے سے بچا ہوا ہے. لاؤ ذرا بیلنس کر دوں. تابندہ نے بگڑ کر اس کی صورت دیکھی. اس طرح دیکھ رہا تھا کہ اسے ٹوٹ کر حیا آ گئی. اس نے اپنا دودیا بازو پیش کر دیا. احسن نے اس دل فریب ادا پر سارا دھواں اس پہ چھوڑ دیا. یہ خوبصورت سا ناول تو پہنچا اپنے اختتام تک. اجازت چاہتی ہوں. دعا میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.